बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों, इस्लामी माओ और बहनों, रमज़ानुल मुबारक का इस्तक़बाल करने के हम लोग करीब हैं। उस मुनासबत से ये ख्याल और एहसास था कि खुतबा जुमा में जो बातें अधूरी रह गईं और रमज़ान के इस्तक़बाल से मुताल्लिक कुछ बातें मज़ीद बयान की जाएं, लेकिन फिर ये जहन में आया कि रमज़ान से मुताल्लिक बातें अभी करने के मौक़े बाकी हैं। हम लोगों का आप लोगों के दरमियान आना एक महीने के फासले से होता है। गुज़िश्ता महीने लॉकडाउन वगैरह की तशवीश और फिक्रमंदी की बुनियाद पर शाम का दर्स नहीं हो सका था, और उससे पहले के महीने में हम लोगों ने सूरतुल फातिहा के दर्स और उसके मकासिद मतालिब के बाज़ पहलुओं पर गौर करने से मुतालिक गुफ्तगू का आगाज़ किया था। मैंने बड़ी वजाहत से कहूँ कि पैगाम कुरान के नाम से यूट्यूब पर हम लोगों का मुसलसल दुरूस मौजूद हैं। सूरतुल फातिहा की तफसीली दुरूस 18-19 दुरूस पर मुश्तमिल उसमें बयान किए गए, 18-19, लेकिन इतनी तफसील आम तौर से अवाम या लोगों के लिए पुरकशिश नहीं होती या लोगों को इतना मौका नहीं मिलता। लिहाजा हमारे रफ़क़ा ने ये बेहतर समझा कि इन मबाहिस का खुलासा एक या दो दर्स में समेटा जाए, और उसी बुनियाद पर सूरतुल फातिहा पर एक मुख्तसर गुफ्तगू का आगाज किया गया था। आप हजरात ये सोचेंगे कि सूरतुल फातिहा पर गुफ्तगू करना गोया बेमहल सा है, लेकिन नहीं। रमज़ान की मुनासबत से भी अगर हम देखें तो सूरह फातिहा के माना और मतालिब का समझना एक ऐसा मामला है जो रमज़ान गैर रमज़ान पूरे साल के लिए तमाम मुसलमान मर्द और ख़वातीन के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और वो इस बुनियाद पर कि हम और आप बखूबी जानते हैं कि सूरह फातिहा अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान जो पूरा नाजिल किया, इसी की बुनियाद पर रमज़ानुल मुबारक में कुरान के नुज़ूल की बुनियाद पर रमज़ान की तमाम फजीलतें हैं। और रिवायात ये बताती हैं कि सिर्फ कुरान ही नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान को बरकत वाला बनाते हुए इसे मुंतखब किया अपनी दीगर कुतुब को नाजिल करने के लिए भी। तफसीलात के साथ रिवायात में मौजूद है कि तौरात, इंजील, सुहुफ इब्राहिम, सुहुफ मूसा, ये भी सब के सब रमज़ान में नाजिल हुए अलग अलग तारीखों में। अब कुरान करीम की बुनियाद पर रमज़ान की फजीलत है तो कुरान महज अकीदत और मोहब्बत की बुनियाद पर हम ये बात जाने काफ़ी नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो नेमत हमको दी है, एक बात यकीनी है कि दुनिया की जितनी भी नेमतें हैं, मनसब, दौलत, सेहत, रिश्तेदार, खानदान और सब सारी दुनिया हमको मिल जाए, उन तमाम के मुकाबले में सबसे बड़ी नेमत जो हमको और आपको मिली है वो अल्लाह की किताब और अल्लाह की नाजिल करदा हिदायत है। अहले इल्म ने बड़ी अच्छी अच्छी मिसालें बयान की। अल्लामा इब्न क़य्यिम कहते हैं कि सांस लेने के लिए हमें हवा की जितनी जरूरत है, उससे ज्यादा हमारे लिए जरूरी है हिदायत। ये कुरान किताब हिदायत है, इसलिए इससे बढ़कर कोई नेमत नहीं। अब ये किताब हिदायत है तो इसका इस्तेमाल क्या सिर्फ यह है कि रमज़ान मुबारक में हम यूं ही पढ़ लें, सरसरी गुजर जाएं, या ताकों में सजाएं, चूमे चाटें, बरकत के लिए, मरने के लिए, कुछ बिदात और खुराफात को अदा करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करें गंडा तावीज़ की शक्ल में? या ये देखें कि इसके मकासिद क्या हैं,
اللہ کے رسول جناب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے ساتھ ایک بندہ مومن کا تعامل، رویہ کیا بتایا ہے، اس کا حق ادا کرنے کا طریقہ کیا بتایا ہے۔ حقیقت میں اگر ہم سورۃ الفاتحہ کے معنی، مقاصد، اہداف، باریکیوں کو جانیں گے تو قرآن کے مجموعی مقاصد کا ہم کو ایک خلاصہ ہمارے سامنے آئے گا، کیونکہ اس سے پہلے میں نے بیان کیا کہ قرآن اللہ کی پچھلی تمام کتابوں کا خلاصہ ہے۔ قرآن تمام کتابوں کا خلاصہ ہے۔ ایک روایت جو علامہ البانی کے مطابق اپنے طرق کے ساتھ صحت کے درجے کو پہنچتی ہے، اس میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے توریت کی جگہ ہم کو سبع طوال دیا، سورہ بقرہ سے سورہ توبہ تک، اور میں ان 100 آیتوں سے کم کے قریب جو صورتیں مشتمل ہیں وہ زبور کی جگہ دی گئی، اور مثانی جو 100 آیات سے کم سورہ قاف تک ہے راجح قول کے مطابق، ہاں وہ انجیل کے مقام پر دی گئی، اور پھر مزید مفصل سورہ قاف سے ختم قرآن تک مفصل کی صورتیں دی گئی۔ یہ زائد ہے۔ یہ قرآن مجید پچھلی کتابوں کے مضامین کو، خوبیوں کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہے اور مزید چیزیں پیش کیا ہے۔ اس سے بڑھ کر کوئی نعمت اور دولت ہے ہی نہیں۔ لہذا ایک بندہ مومن کو سب سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ کے اس کلام کے مقصد کو، معنی اور مطالب کو سمجھے، ان میں تدبر کرے، غور و فکر کرے، اور اپنی زندگی میں اس کو نافذ کرے۔ ساری فضیلتیں اسی پر ہم کو ملنے والی ہے۔ وہ یوں ہی قول نہیں ہے شعر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ قرآن کا چھوڑنا، اس سے دور ہونا، اس کی ہدایت سے لا تعلقی برتنا ہماری ذلت، رسوائی، انحطاط، پستی اور مختلف قسم کی مصیبتوں کی جڑ اور بنیاد ہے۔ اب رمضان المبارک آ رہا ہے تو ہم کو قرآن سے جڑنا ہے۔ قرآن اور رمضان کا گہرا ربط ہے، اور رمضان المبارک کہ اس موقع پر قرآن سے ربط قائم کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ صرف تراویح میں سنیں اور تلاوت کریں نہیں، بلکہ اس کے معنی اور مطالب پر تدبر کریں۔ قرآن پچھلی کتابوں کا سر ہے، خلاصہ ہے، بھید ہے، اور سورۃ الفاتحہ سلف کہتے ہیں کہ سورۃ الفاتحہ جو ہے وہ قرآن کا بھید ہے، سر ہے، خلاصہ ہے۔ لہذا اگر ہم اس کے مطالب کو اپنے ذہن نشین کرتے ہیں تو قرآن کے مقاصد کو ذہن نشین کرتے ہیں۔ سورۃ الفاتحہ جیسا کہ حدیثوں سے بھی ثابت ہے کہ یہ قرآن کی سب سے عظیم سورت ہے، اور یہ جو میں نے کہا کہ سر قرآن، قرآن کا خلاصہ، بھید ہے، اس میں قرآن کے اہم مطالب، مقاصد بڑے اجمالی طور پر سمٹے ہوئے ہیں۔ اور اہم بات، ایک جملہ یہ بھی کہوں، شاید آگے اس کا موقع ملے نہ ملے، کہ سورۃ الفاتحہ صرف اگر آپ پڑھیں گے تو دنیا کے جتنے بھی باطل مذہب ہیں، مسلمانوں میں جتنے گمراہ فرقے ہیں، بدعتی ہیں، سب کا رد ہوتا ہے۔ سب کا، ایک کا استثناء نہیں کر رہا ہوں، سب کا صرف سورہ فاتحہ سے رد ہوتا ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ موقع ملے تو ہم اس کو تھوڑا تفصیل سے جانیں۔ میں سورہ فاتحہ کی جامعیت، اپنی بات کو آگے بڑھانے سے پہلے علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کا ایک قول پیش کرتا ہوں۔ یہ میں تمہیداً یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ بعض حضرات یہ سوچ سکتے ہیں کہ رمضان کی مناسبت سے گفتگو ہونا چاہیے۔ ہماری بات سورہ فاتحہ سے متعلق اگر ہے تو رمضان غیر رمضان، پوری زندگی، پورے سال ہم کو عمر جتنی ملی ہے پوری زندگی سے متعلق ہے، اور رمضان سے متعلق اور زیادہ اہم ہو جاتی ہے۔ چنانچہ علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ یہ بات جان رکھو، ذہن نشین کر لو، دماغ میں بٹھا لو، اے علم، کہ یہ سورۃ الفاتحہ یہ قرآن کے انتہائی بلند اور اہم ترین مقاصد اور مطالب پر مشتمل ہے، اور انتہائی کامل طریقے پر، زبردست انداز میں، مکمل اور کامل طریقے پر اپنے اندر قرآن کے مقاصد کو سمیٹے ہوئے ہے۔ چنانچہ سب سے پہلے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہمارا معبود ہے، اللہ الہ سے بنا ہے، اس سے پہلے کے درس میں بات ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے 3 ناموں کے تعارف پر مشتمل ہے، رب العالمین، اللہ رب العالمین، اور الرحمن الرحیم، اللہ الرحمن الرحیم، کہا 3 ناموں پر مشتمل ہے۔ یہ 3 نام، رب، اللہ کے 3 نام، رب، رحمان، الرحیم، کہا یہ
तमाम अस्माए हुस्ना, अल्लाह ताला के जितने अस्माए हुस्ना है, बेहतरीन नाम, ये जो आपके यहाँ 99 लगे हुए हैं और जो इसके अलावा भी हैं, ये इस्तिंबाती हैं, इज्तिहादी हैं, ये हदीस में नहीं है, कुरान हदीस से उलमा ने निकाला है। इसमें कुछ फर्क बाज उलमा ने बयान किया। 99 नाम अल्लाह के हैं, जो उसको याद करेगा उसके तकाजे को पूरा करेगा, जन्नत में जाएगा। लेकिन सिर्फ 99 नाम ही नहीं है, अल्लाह के बेशुमार नाम हो सकते हैं। हाँ, चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लामा इब्न क़य्यिम कहते हैं कि ये 3 नाम तमाम अस्माए हुस्ना का मर्जा है और तमाम अल्लाह की जितनी बुलंद सिफात हैं सबका माखज है, और इन्हीं पर तमाम अस्मा व सिफात का मदार है, दारो मदार है। वो 3 नाम क्या है? अल्लाह, अर्रब और अर्रहमान। व बुनियत इस सूरत अलल इलाहिया व रुबूबिया व रहमा, और ये पूरी सूरत की बुनियाद खड़ी है अल्लाह की उलूहियत। हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, इलाह से उलूहियत, माबूदियत पर, अल्लाह की रुबूबियत, रुबूबियत में अल्लाह के सारे काम आते हैं, हमको रोजी देना, दिन रात का निजाम चलाना, जिंदगी मौत देना, बीमारी शिफा देना, औलाद देना, सारा निजाम उसमें आ जाता है अल्लाह तबारक व तआला की रुबूबियत पर। और अल्लाह की रहमत पर, जो उसने अपनी रहमत और शफकत की बुनियाद पर बेशुमार नेमतें हमको आपको सारी कायनात को अता की है। हाँ, चुनांचे अल्लामा इब्न क़य्यिम कहते हैं फ़इय्याका नअबुदु, ये जो हम आगे पढ़ने जा रहे हैं, ये इय्याका नअबुदु, ये मबनी है अल्लाह तबारक व तआला की उलूहियत और तौहीद पर, और व इय्याका नस्तईन, ये मबनी है अल्लाह ताला की रुबूबियत और उससे हिदायत के सिराते, अल्लाह की रुबूबियत पर और सिराते मुस्तकीम की तरफ, हिदायत की शक्ल में सिराते मुस्तकीम की तलब करना या सिराते मुस्तकीम की हिदायत मांगना, ये अल्लाह की सिफत रहमत के जरिए से है। और हम इन तमाम तीनों उमूर को मुश्तमिल है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला अपनी उलूहियत में, अपनी रुबूबियत में और अपनी रहमत, इन तमाम मामलों में अल्लाह ताला काबिल तारीफ है। ये मदारिजुस सालिकीन से मैंने अल्लामा इब्न क़य्यिम की इबारत नकल की, सूरह फातिहा की अज़मत और इसकी मानवी गहराई और गिराई को बयान करने के लिए। आगे हम बढ़ते हैं। इससे पहले के दर्स में हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इन 3 आयतों पर कुछ गुफ्तगू की थी। सारी बातें नहीं समेट सकते, कुरान एक समंदर है, और फिर सूरतुल फातिहा तो उसकी सबसे अजीम सूरत। हमने पढ़ा था कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये एक जुमले में अल्लाह की तीनों तौहीद की किस्में आती हैं। अर्रहमानिर रहीम, ये अल्लाह तबारक व तआला के रहमत से भरपूर होने और रहमत की इंतहा और इसके गलबे को बताता है। अल्लाह की रहमत उसके गजब पर गालिब है हर तरफ। हर अगर हम अल्लाह की रहमत के पहलुओं पर गौर करें तो एक मोटी किताब की कैसी कैसी रहमत और शफकत अल्लाह ने हमको दे रखी है। कितनी छूट देता है, गुनाह करने के बाद फौरन पकड़ नहीं करता, हिदायत का इंतजाम किया, तौबा के दरवाजे, आपके होश व हवास जब तक मौजूद है दरवाजे खुले हुए हैं। ये रमजानुल मुबारक दिया, मुख्तलिफ मौके दिए कि मुझसे माफी मांग लो। हाँ, उसकी दुआओं का दरवाजा सबके लिए खुला है। हज़रत सुफियान इब्न उयैना कहते हैं कि लोगों दुआ मांगो, अल्लाह से मांगने से कभी मायूस ना हो। ये देखो, अल्लाह तबारक व तआला का सबसे बदतरीन बंदा इब्लीस, जिसने नाफरमानी की थी, उसने भी अल्लाह से कहा कि परवरदिगार मुझे छूट दे, मैं लोगों को बहकाऊंगा। अल्लाह ने उसकी भी कबूल कर ली दुआ, उसकी तलब और दरख्वास्त भी मान ली। जो सबसे बदतरीन मखलूक है अल्लाह की नाफरमानी की, जो अल्लाह का नापसंदीदा बंदा, हाँ, उसने जो मांगा अल्लाह ने उसको भी छूट दे दी। तो हम और आप, सुफियान इब्न उयैना कहते हैं, हमें मायूस नहीं होना चाहिए, किसी भी हालत में अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए। उसके रहमान और रहीम होने को हम समझ ही नहीं सकते, इतना कुशादा लामहदूद उसकी रहमत है, ये हम पढ़ चुके हैं। मालिक यौमिद्दीन, वो रब है, हमारे सारी जरूरियात पूरी करता है, निजाम बनाता है। वो रहमान और रहीम है, हम पर रहमत और शफकत का बर्ताव करता है। लेकिन ये सब कुछ, इसका तकाजा ये है कि हम उसके अहकामात के पाबंद बने। इसलिए उसने इस दुनिया को हमारे लिए दारुल इम्तिहान बनाया और क़यामत के दिन एक एक चीज का हिसाब लेने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, यौमुद्दीन का, जजा के दिन का मालिक है। यहाँ ज़िम्नन एक बहस थी कि अल्लाह के नामों से मुताल्लिक सही अकीदा इख्तियार करना। सिफाते इलाही, अर्रहमान, अर्रब, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन,
جن لوگوں نے ہندو مذہب کا اثر قبول کیا، گمراہ فرقوں اور مذاہب کے سے متاثر ہوئے، وہ لوگ اللہ کے ناموں کے سلسلے میں گمراہی کے شکار ہو گئے، اور ان کی گمراہیاں آج مسلمانوں میں، اہل تصوف کے یہاں، بعض عقل پسندوں کے یہاں، منکرین حدیث کے یہاں، بعض گمراہ اور بدعتی فرقوں کے یہاں پائی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات کے سلسلے میں وہ گمراہیوں کا شکار ہو گئے۔ اس تفصیل کا فی الحال موقع نہیں۔ قرآن اور حدیث کے ماننے والے محدثین کرام کا مسلک وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تھا، جو صحابہ کرام کا مسلک تھا اللہ کے ناموں کے سلسلے میں۔ لہٰذا جتنے لوگ بیٹھے ہیں، اگر ان میں سے کسی کو ایسا لگ رہا ہے کہ میں کوئی ایسی بحث کر رہا ہوں جو علمی یا مشکل ہے، تو اسے مشکل نہ جانیں، کیونکہ یہ ہمارے عقیدے کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے۔ اس کے بگڑنے سے ہمارا پورا ایمان بگڑ جاتا ہے، ہمارے اعمال اللہ کے یہاں رد ہو جاتے ہیں، اس لیے اسے سیکھیے۔ اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں ہندوستان پاکستان میں بہت بڑے بڑے مسلمان، یہاں تک کہ آپ کے ارد گرد بڑے اصحاب جبہ دستار جو نظر آتے ہیں، بڑے بڑے مشائخ صوفیہ، گمراہیوں کا شکار ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں اللہ عرش پر نہیں ہے، ہر جگہ ہے، بالکل غلط بات کہتے ہیں۔ ان کا رد اس سورہ فاتحہ میں موجود ہے، ہم اس کا آگے تھوڑا سا تذکرہ کریں گے۔ ان صفات کے تذکرے کے بعد کہ اللہ رب العالمین ہے، الرحمن الرحیم ہے، مالک یوم الدین ہے، جب قرآن نے یہ دعائیں اور یہ صورت سکھائی، اب آپ اور ہم اللہ کے سے متعارف ہو گئے کہ وہی ہمارا پروردگار پالنہار، سب کچھ انتظام کرنے والا، وہ ہم پر رحمت کرنے والا ہے، اور پھر آخر میں ابتدا اس نے کی، انتہا بھی اسی کے سامنے پیش ہو کر ہم کو حساب و کتاب دینا ہے۔ سب کچھ جب اسی کا ہے اور وہی حساب کتاب لینے والا ہے، تو تقاضا اس کا یہ ہے کہ ہم اس کے آگے جھک جائیں، اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے اگلی آیت میں فرمایا ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں میں اپنی بات کہوں، تفسیر ابن کثیر اور بعض مفسرین کے عبارت کو، تاکہ اختصار کے ساتھ بات پوری ہو جائے اور معتبر بات بھی رہے، چنانچہ شیخ عبدالرزاق کہتے ہیں کہ اس آیت میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ترجمہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ تیری ہی پروردگار، تیری ہی۔ ابھی تک دیکھیے الحمدللہ رب العالمین غائب کا صیغہ تھا، اللہ ایسا ہے الرحمن الرحیم، اب خطاب آ گیا۔ تو اہل علم نے یہاں کہا کہ جب اللہ تعالیٰ کا تعارف اس طرح کیا گیا کہ وہ رب العالمین ہے، الرحمن الرحیم ہے، مالک یوم الدین ہے، تو اب ہمارے اور آپ کے لیے وہ متعارف ہو گیا، قریب ہو گیا، ذہن میں بالکل تازہ ہو گیا۔ اس لیے اب اگلی آیت میں خطاب کا صیغہ ہے، یعنی غیب سے، غائب کے صیغے سے، وہ اور تم، جب اردو میں کہتے ہیں وہ غائب کا صیغہ اور تم یہ حاضر کا صیغہ، تو اب ایا کا کہا جا رہا ہے حاضر کا خطاب کر کے کہ تیری ہی، کیونکہ اللہ اب ہمارے ذہن و دماغ میں متعارف ہو چکا ہے پوری طریقے سے پچھلی چند 3 آیتوں کی روشنی میں، تو یہ خطاب بدلا۔ اور پھر ایاک نعبد، یہاں کئی تفاسیر میں کہا کہ یہ جو تقدیم تاخیر ہے، عبارت ہوگی اگر سیدھی سادھی تو نعبد ایاک، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، یہ ترجمہ ہوتا ہے اگر ایسے عبارت ہوتی، لیکن ایاک کو بعد کی بجائے پہلے کر دیا، مقدم کر دیا، تو اس سے معنی کیا پیدا ہوا؟ علامہ شنقیطی کہتے ہیں کہ اس سے حصر کا معنی پیدا ہوا، وہی حصر جو ہم کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ میں کہتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ کہہ کے ایک بندہ مسلمان ہوتا ہے، اس کے بغیر ایمان نہیں ہو سکتا، بنیاد ہے، یہ اصل الاصول ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ وہی بات اس جملے میں بندہ کہہ رہا ہے، اللہ نے سکھایا کہ ایاک نعبد، پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اس کا مطلب تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے۔ و ایاک نستعین، اور صرف تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں، صرف تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، میں اس آیت کے سلسلے میں ذہن میں آتا ہے کہ جو تفصیلات آ رہی ہیں دماغ میں، اگر بات کو چھیڑوں، تفصیل میں جاؤں تو آج کا وقت صرف اسی میں چلا جائے گا۔ اور حقیقت میں اس آیت کے بارے میں کہا گیا، ابھی ہم نے سنا کہ سورہ فاتحہ قرآن کا بھید اور خلاصہ ہے، اس آیت کے بارے میں ابھی آپ پڑھیں گے کہ یہ سورہ فاتحہ کا بھید ہے، حاصل یہی ہے، ہماری زندگی، ہماری دنیا کے مقصد اور پیدا کرنے کا مقصد سے بس یہی جملہ جڑا ہوا ہے۔ ایاک نعبد میں اللہ کی الوہیت کا اقرار ہے، وہ ایاک نستعین میں ربوبیت کا اقرار ہے۔ ایاک نعبد میں لا الہ الا اللہ کا معنی ہے، وہ ایاک نستعین میں لا حول ولا قوت الا باللہ کا معنی ہے۔ کیسے؟ آپ غور کیجئے، میں سب تفصیل میں نہیں جا سکتا،
لیکن اس پر غور کرتے جائیے. پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. تیری ہی عبادت کرتے ہیں کہ کیا مطلب؟ عبادت کا مطلب کیا ہے؟ دنیا میں آج ہمارے درمیان بہت سارے لوگ جو شرک کرتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کا حق دوسروں کو دینا، شرک کرنا، مشرک. ہم صرف غیر مسلموں کو مشرک سمجھتے ہیں. بہت سارے مسلمان کہتے ہوئے، کلمہ پڑھتے ہوئے بھی شرک کرتے ہیں، اور انہیں اس بات کی خبر نہیں ہے. اگر آپ انہیں کہیں گے کہ شرک کر رہے ہو تو وہ مانیں گے نہیں. کیوں نہیں مانیں گے؟ اس لیے کہ ان کو علم نہیں ہے شرک کسے کہتے ہیں، اللہ کے حقوق کیا ہیں، یا اللہ کی عبادت کسے کہتے ہیں. عبادت کسے کہتے ہیں اس کا معنی نہ سمجھنے کی وجہ سے بعض ایسے کام اور امور جو عبادت سے متعلق ہیں، عبادت ہیں، وہ غیر اللہ کے لیے کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی عبادت نہیں کر رہے ہیں. عبادت کسے کہتے ہیں؟ اس کی تعریف اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاعمال والاقوال الظاہرۃ والباطنہ. عبادت کی 3-4 تعریف میں سے ایک یہ تعریف عوام کے اعتبار سے سب سے آسان اور جامع ہے کہ ایک عبادت کا لفظ ایسا لفظ ہے جو ان تمام اقوال اور اعمال کو گھیرتا ہے، اکٹھا کرتا ہے. سارے اقوال، زبان سے اقوال، اعمال جو اعضاء و جوارح سے کیے جاتے ہیں، الظاہرہ والباطنہ جو ظاہری ہوں یا باطنی ہوں. آپ نماز پڑھ رہے ہیں ظاہر میں، آپ دل میں اللہ کا خوف رکھتے ہیں، یہ دل کے اندر باطنی ہے. تو ظاہر میں اور باطن میں جو اقوال ہیں، زبان سے کہہ رہے ہیں یا اعضاء و جوارح سے کر رہے ہیں، وہ سارے کے سارے جن کو اللہ چاہتا اور پسند کرتا ہے. اللہ چاہتا ہے اور پسند کرتا ہے مطلب قرآن اور حدیث کے ذریعے سے ہم کو کہتا ہے کہ یہ کرو. جس چیز کے بارے میں اللہ نے کہا یہ کرو، مطلب وہ اللہ چاہتا ہے. اب اللہ نے کہا نماز پڑھو، اللہ نے کہا اسی کے لیے رکوع کرو، سجدہ کرو، اللہ نے کہا اسی کے لیے قربانی کرو، فصلی لربک وانحر، اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو. تو جس طرح نماز صرف اللہ کے لیے ہوگی، قربانی بھی صرف اللہ کے لیے. تو اس کا مطلب قربانی بھی عبادت ہے، کیونکہ اللہ اس کو چاہ رہا ہے. نظر پوری کرنے کا حکم دیا، ہم منت یا نظر بولتے نا، نظر پوری کرنے کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں، یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا. مطلب اللہ اس کو پسند کرتا ہے کہ اس کے لیے نظر مانی جائے تو پوری کی جائے. اس کا مطلب جب اللہ اسے چاہتا ہے تو یہ بھی عبادت ہے. اب جب عبادت ہے تو اللہ کے لیے نظر مانی جائے گی، کسی اور کے لیے آپ نے کیا تو شرک ہوگا. اللہ تعالیٰ نے کہا بیت اللہ کا طواف کرو، وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، یعنی اللہ کے گھر کعبہ کا طواف کرو. یعنی اللہ اس کو چاہتا ہے کہ ہم اللہ کے گھر کا طواف کریں، مطلب یہ عبادت ہے. اب جس کو اللہ پسند کر رہا ہے یعنی طواف کرنا، یہ عبادت ہے. اب یہ عبادت، یہ طواف اگر ہم نے اللہ کے حکم کے برخلاف اللہ کے گھر کے علاوہ کسی مزار، کسی پیر صاحب کے گھر، کسی شخصیت، کسی مقام اور کسی مشہد کی طرف طواف کیا، گھوما پھرا، کسی مندر کا طواف کیا، کسی قبر کا، وہ چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہی کیوں نہ ہو، وہ شرک ہوگا. کیونکہ وہ عبادت ہے جو ہم کسی اور کے لیے کر رہے ہیں. تو عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں، جس میں اللہ کی تعظیم ہوتی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مطالبے کی تکمیل ہوتی ہے، اور جو بندہ اللہ کے لیے بحیثیت بندہ کرتا ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تلاوت، ذکر و اذکار، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، اللہ سے امید، اللہ کی رجا، اللہ کی قسم کھانا، چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ پر انحصار کرنا، اللہ پر توکل اور انحصار کرنا، اس سے استعانت اور طلب کرنا، اس سے دعا کرنا، یہ ساری چیزیں عبادت ہے، کیونکہ ان کا حکم اللہ نے دیا. اور ہم اور آپ ہر نماز کی ہر رکعت میں یہ عہد و پیمان کر رہے ہیں. اللہ نے سکھایا ایاک نعبد، کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یعنی سجدہ تیرے علاوہ کسی کو نہیں کریں گے، رکوع تیرے علاوہ کسی کو نہیں کرتے. حج اور طواف میں جو جو عمل کرتے ہیں، حج کے تلبیہ پکارتے ہوئے ہم جب مکہ کی طرف جاتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، تو اس طرح کسی اور کی بلندی اور جے پکارتے ہوئے کسی اور کے لیے کہیں نہیں جا سکتے، سفر نہیں کر سکتے. نہ اجمیر کا سفر کریں گے، نہ بغداد کا سفر کریں گے، کیونکہ سفر تو ہم بیت اللہ کا کرتے ہیں، مسجد نبوی کے لیے کرتے ہیں، مسجد اقصی کے لیے ہم کو بتایا گیا ہے. ان کے علاوہ کسی اور مزار مشاہد کے لیے ہم اگر سفر کریں گے تو ہم اس کی عبادت کر رہے ہیں. عبادت صرف اللہ کی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور صرف تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. اس میں لا الہ الا اللہ کا معنی آیا، اور لا الہ الا اللہ ہماری پیدائش کا مقصد ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اس مقصد سے آپ ہٹ گئے. یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں
جو میں نے تمہید میں ایک معذرت کے طور پر بات پیش کی کہ رمضان سے متعلق بات نہیں ہے، رمضان سے متعلق بھی یہ اہم بات ہے، یہ بات دماغ میں رکھیے کہ اگر آپ اور ہم نے شرک اکبر کا ارتکاب کیا نا، ایاک نعبد و ایاک نعبد سے ہٹ گئے، تو یہ عہد و پیمان تو ٹوٹا ہی ٹوٹا۔ شرک اکبر کے نقصانات میں سے ایک نقصان، صرف 20 نقصانات میں سے ایک نقصان ایسا ہے جو ہمارے رونگٹے کھڑا کر دے اور ہم کو اس سے بچنے کے لیے سوچنے پر مجبور کر دے۔ اس میں سے ایک نقصان کہ آپ رمضان غیر رمضان کی کتنی بھی عبادت کریں، کتنی بھی فضیلت والا کام کریں، آپ کروڑوں روپیہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں، رمضان کا پورا روزہ رکھیں بلکہ پورے سال روزہ رکھیں، رمضان ہی میں نہیں پورے سال میں آپ تہجد پڑھیں، تراویح پڑھیں، رمضان میں تراویح، دوسرے دنوں میں تہجد، کتنی بھی قرآن کی تلاوت کریں، اگر آپ نے شرک اکبر کیا یعنی ایاک نعبد سے ہٹ گئے آپ، تو آپ کا کوئی بھی عمل کروڑوں کا خرچ کرنا اللہ کے راستے میں کوئی مطلب نہیں ہے، کوئی وزن نہیں ہے، اللہ کے یہاں قبول ہی نہیں ہوگا۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے سارے عمل برباد۔ ایک مومن بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جانے چاہیے اس آیت کو سن کر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرک کر سکتے تھے کیا؟ نہیں، آپ سے کہا جا رہا ہے کہ جب آپ بھی ایسے ہیں کہ کر نہیں سکتے لیکن اگر کیا تو یہ نتیجہ نکلے گا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اچھی طریقے سے بتا رہا ہے، سمجھا رہا ہے، جتا رہا ہے کہ ہم بھی اگر شرک کر بیٹھے، شرک اکبر کا ارتکاب کیا، تو ہمارے جتنے بھی عمل ہیں سب برباد ہو جائیں۔ اہمیت سمجھے اس جملے کی جب ہم اللہ سے کہہ رہے ہیں ایاک نعبد، کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے سوا کسی کو عبادت کے لائق نہیں سمجھتے کسی فیصد میں۔ اب اس ضمن میں وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ آگے کہا نتیجے کے طور پر، عبادت میں استعانت بھی شامل ہے لیکن اس کو بطور خاص ذکر کیا۔ عام طور سے استعانت ہی کی بنیاد پر آدمی دوسروں کو اللہ کا شریک بنانے کی طرف بڑھ جاتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا فلاں کام فلاں آدمی بنا دیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں ولی، فلاں بزرگ، فلاں بابا، وہاں جائیں گے تو ان کے پاس یہ شکتی، یہ پاور، یہ طاقت ہے، وغیرہ وغیرہ دنیا کی باتیں جو بھی فلسفے گڑھتے ہیں۔ جب بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ کہ مدد تجھ سے کیوں طلب کرتے ہیں، کسی اور سے کیوں نہیں کرتے؟ اس جملے کا مطلب سمجھیں۔ کتنے مسلمان یہ جملہ کہتے ہوئے جھوٹ بولتے ہیں؟ ایک طرف نماز میں کہہ رہے ہیں کہ مدد صرف تجھ سے طلب کرتے ہیں، دوسری طرف مزارات کا چکر کاٹتے ہیں، گنڈا تعویذ گلے میں ڈال کر اس سے امید رکھتے ہیں کہ اس سے ہم بچ جائیں گے، شرکیہ کلام بورڈ پر لگاتے ہیں کہ فاطمہ، حسن، حسین، علی کے ذریعے سے میں جو ہے وبا سے بچتا ہوں، اور نہ جانے کون کون سے شرکیہ اعمال کر کے دوسروں سے امیدیں لگاتے ہیں۔ جھوٹ بولتے ہیں وہ کہ ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں، کسی اور سے نہیں۔ ہم صرف اللہ سے مدد مانگتے ہیں کا مطلب ایک یہ ہوا کہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ مانتا ہوں کہ اللہ کے سوا کسی اور کے پاس طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ میری مدد کر سکے، میرے مسائل کو حل کر سکے، مجھ سے مصیبتوں آفتوں کو ٹال سکے۔ ساری طاقت، قوت، اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں۔ یہ مضمون قرآن میں آپ کو جا بجا ملے گا۔ میرے پاس جو تفاسیر ہیں جو میں پیش نہیں کر پاؤں گا، ان میں جگہ جگہ قرآن کی ایسی دسیوں آیتیں پیش کی، وَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ، کہ اللہ کی عبادت کرو اور اسی پر بھروسہ کرو۔ یہ استعانت صرف تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ یعنی تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اس استعانت کی بنیاد اللہ پر توکل ہے، اور اللہ پر توکل کرنا یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے۔ وہ روایت یاد کیجئے کہ 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ کون ہوں گے؟ جو پھونک جھاڑ نہیں کرواتے، جو داغتے نہیں ہیں، یعنی زخم وغیرہ پر لوہے سے گرم کر کے جو داغا جاتا ہے، جو داغتے نہیں ہیں، جو شگون نہیں لیتے، شگون کے یہ منحوس ہے، یہ فلاں ہے، یہ ڈھما ہے، بدشگونی نہیں لیتے، اور اپنے پروردگار پر توکل بھروسہ کرتے ہیں۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ کے اعلیٰ مقام پر ہے، کسی اور سے بھروسہ مدد نہیں مانگتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مدد مانگتے ہیں، کتنے مقام ہیں۔ طائف سے لوٹ رہے ہیں، وہ جملہ پڑھیے، دل پسیج جاتا ہے، اگرچہ روایت کے اعتبار سے بعض لوگ اس پر ذوف کا حکم لگاتے ہیں۔ کیا شاندار دعا ہے، مگر اللہم انی اشکو الیک ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس الی من تکلنی۔ سید المرسلین کہہ رہے ہیں، طائف میں جب لوگوں نے آپ کو پتھروں سے مار کر لہو لہان کیا تو کیا کہا؟
अल्लाहुम्मा इन्नी अश्कु इलैका ज़ुअफ़ क़ुव्वती, ऐ अल्लाह मैं अपनी कुव्वत की कमजोरी का शिकवा तेरे जनाब में करता हूँ। व क़िल्लत हीलती, और वसाइल की कमी का शिकवा भी तुझसे करता हूँ। वह हवानी अलन्नास, और लोग मुझको जो कमतर और हकीर समझ रहे, परवरदिगार उसका शिकवा भी मैं तुझसे करता हूँ। इला मन तकीलुनी, तू मुझको किसके हवाले कर रहा है? कौन था वो शख्सियत जो ये कलमात कह रही है, जो लोगों को हिदायत देने आए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह तकालीफ हो रही है। मैं अक्सर कहा करता हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आने वाली तकालीफ तौहीद की बहुत बड़ी दलील है कि इबादत और इस्तिआनत के लायक सिर्फ अल्लाह है। सारी ताकत, कुव्वत, इख्तियार सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। ये देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थरों से मारकर लहूलुहान कर दिया गया। कौन इस वाक़े को नहीं जानता, नहीं मानता? आपको बुखार हो रहा है, ग़ज़वा उहुद में आपके रुखसारे मुबारक में जो है खौत की कड़ियां धंस गई, चेहरा खून आलूद हो गया, घुटना जख्मी हो गया गले में गिरने पर, आपके दंदाने मुबारक शहीद हो गए। ये सब तौहीद की दलीलें हैं। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह की ताकत, कुव्वत, खुसूसियात, इख्तियारात कुछ भी हासिल होते तो आपके दुश्मन आपको इस तरह तकलीफ नहीं दे पाते। आप अगर दूसरों को बचाने की ताकत रखते तो सबसे पहले खुद बचे रहते, महफूज रहते। कितनी खुली, साफ, वाज़ेह, चमकती और रोशन दलील है। लेकिन आज दूसरों की तो छोड़िए, बहुत से मुसलमानों को समझ में नहीं आ रही है। ये सब जानते बूझते अपनी हाजत, अपनी जरूरत जो है किसी मजार पर, किसी मशहद पर, औलिया, सालेहीन, बुजुर्गान की कब्रों और मशाहिद पर लेकर जा रहे हैं, अल्लाह के जनाब को छोड़कर। जबकि नमाज में ये सिखाया गया है कि मदद मांगो तो सिर्फ अल्लाह से। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बास से कहा कि मांगो, इज़ा सअलता फस्अलिल्लाह व इज़ा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह। यही इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की तालीम दे रहे हैं। मांगो तो अल्लाह से, मदद तलब करो तो सिर्फ अल्लाह से। और ये अच्छी तरह दिमाग में रखो। आगे अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि दुनिया की सारी कुव्वतें मिलकर, सारी उम्मत मिलकर तुमको नुकसान पहुंचाना चाहे तो उसको सब मिलकर भी तुमको नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तुम्हारा बाल बीका नहीं कर सकते, बिगाड़ नहीं सकते, इल्ला ये कि अल्लाह तुमको कोई नुकसान पहुंचाना चाहे। अल्लाह चाहेगा तो चूंटी भी नुकसान पहुंचाएगी। और अगर सारी कुव्वत मिलकर तुमको फायदा पहुंचाना चाहें तो पूरी कुव्वतें मिलकर, हुकूमत वक्त हो या पूरी जमातें हो, पूरी दुनिया हो, मिलकर तुमको कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। ये एक अकीदा दिमाग में बिठा लिए, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के तहत जिंदगी कामयाब हो जाएगी। हमारे बच्चों को सिर्फ ये सबक सिखा दीजिए, इसका असर जिंदगी के हर मरहले पर होगा कि नफा और नुकसान का मालिक सिर्फ अल्लाह है। मांगना सिर्फ उसी से है, किसी और के आगे झुकना नहीं है, किसी और से डरना नहीं है। तो आदमी बहादुर भी होगा, खुददार भी बन जाएगा, क़नाअत पसंद भी होगा। अगर गरीबी है तो अल्लाह ने दिया है, अल्लाह का शुक्र है। मैं बदसूरत हूं, मैं गरीब हूं, मैं परेशान हूं, मेरे घर में दुख, गम, मुसीबत, परेशानी है, तंगदस्ती है, अल्लाह की तरफ से, उसी से मदद मांगूंगा, किसी और से नहीं। इसमें इज्जत भी है, कुव्वत भी है और बंदगी के सारे अच्छे औसाफ हैं, खूबियां हैं। इससे बहुत सारी खूबियां और बरकतें हासिल होती हैं। इस एक जुमले के तहत मैंने जैसा कि अर्ज किया, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसमें हर शिर्क और हर गैरुल्लाह से इस्तिआनत करने या गैरुल्लाह की रुबूबियत के जो अकीदे हिंदुओं में, यहूदियों में, बुद्धिस्टों में, मुसलमानों में जो मुशरिकीन हैं, कब्र परस्त हैं, सूफिया हैं, जो अब्दाल, कुतुब, अब्दाल जो दुनिया का निजाम चलाते हैं और ये करते हैं और वो करते हैं, सब का रद्द है कि सारी ताकत और कुव्वत, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हम कहते हैं ना, क्या मतलब है उसका? सिर्फ जिक्र है, बरकत का जुमला है, बस नहीं। कोई ताकत, कोई कुव्वत, किसी काम को करने की कोई ताकत, वला हौला, और किसी चीज को तब्दील करने की कोई कुव्वत। अगर दोनों में फर्क करें, तर्जुमा हम करते हैं कोई ताकत और कुव्वत अल्लाह के सिवा नहीं है, तो कोई काम करने की सलाहियत और कुव्वत या किसी चीज को तब्दील करने और बदलने की, कोरोना की वबा का खौफ है, इसको बदलने की ताकत और कुव्वत सिवाय अल्लाह के किसी और में नहीं है। ये अभी ताजा मामला है तो मैं इसकी मिसाल दे रहा हूं। हमारे सामने जो भी मसला हो, हमारा ये अकीदा होना चाहिए। और इसीलिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मैंने ताइफ वाली एक दुआ का, आपकी दुआएं पढ़िए, बंदगी का कैसा इजहार कर रहे हैं रब्बुल आलमीन के सामने। अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुक वब्नु अब्दिक वब्नु अमतिक नासियती बियदिक।
इंसानों में सबसे आला दर्जे का बंदा कह रहा है अल्लाहुम्मा इन्नी, ऐ अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, गुलाम हूँ। वब्नु अब्दिक, तेरे बंदे का गुलाम हूँ, मेरी नासियती बियदिक, मेरी पेशानी तेरे हाथ में, सारा इख्तियार तेरा है। मादिन फिया हुक्मुक, तेरा ही हुक्म मेरे सिलसिले में जो जारी नाफिज होता है। अदलुन फिया क़ज़ाउक, तेरा जो भी फैसला मेरे बारे में है वो सब इंसाफ पर मबनी है। फिर उसके बाद दुआ पेश की, ये अपने आप को छोटा बनाना। अल्लाह के रसूल जूते का तस्मा भी अल्लाह से मांगते थे, सिखाते थे कि अगर कुछ मांगना है जूते का तस्मा भी अल्लाह से मांगो। मैं तफसीर की कुछ बातें बयान करने से पहले, यानी जो मुफस्सिरीन के एक दो अक़वाल पेश करके आगे बढ़ूंगा, उससे पहले एक ज़िम्नन एक बात यह भी कहना चाहता हूं कि हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। तो इबादत के सारे काम अल्लाह से जोड़ते हैं, उसके लिए करते हैं। इस सिलसिले में मदद जब अल्लाह से मांगते हैं तो बीच में कोई वसीला नहीं डालते। ये जो लोग बुजुर्गान दीन औलिया मुर्दों का वसीला लगाकर दुआ मांगते हैं या उनका वसीला लगाने के लिए उनके मज़ारात और कब्रों पर जाते हैं, जब आप उन्हें समझाएं तो वो ये कहते हैं कि हम इन बुजुर्गान दीन को, औलिया और सालिहीन को अल्लाह नहीं मानते, बल्कि अल्लाह ताला के दरमियान हमारा जरिया मानते हैं कि ये हमको अल्लाह ताला के जरिए से हमारी दुआओं को पहुंचाएंगे और अल्लाह से मनवाएंगे। जो लोग ये अकीदा रखते हैं वो भी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की मुखालफत करते हैं। सिर्फ अल्लाह से मदद मांगे इसलिए कि इख्तियारात सिर्फ उसके पास है। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्नी, ये कुरान की बात आपने समझे ही नहीं, माने ही नहीं जब आप दूसरों को, शख्सियात को वसीले के तौर पर, दुनिया में वसीला लगाया जाता है जिस तरीके से कि आप किसी कंपनी के मालिक, मैनेजर के पास किसी बीच के आदमी को लगाते हैं जो पहचानता है आपको और बताता है उसे जाके कि मैं इसको जानता हूँ, ईमानदार है, माहिर है, ऐसा है वैसा है, जरूरतमंद है, इसको लगा लीजिए। तो क्या अल्लाह के पास भी ऐसा मामला है कि बुजुर्गान दीन जाएंगे और अल्लाह को बताएंगे कि ये तेरा बंदा है, इसको औलाद नहीं है, इसको तू औलाद दे दे, ये परेशान है, मकरूज है, बीमार है, फला हाजत में मुब्तला है, फला परेशानी में मुब्तला है, तो इसकी हाजत अल्लाह को नहीं मालूम है, ये बताएंगे। ये जो मैं कह रहा हूँ ये कुरान में है, मौका नहीं है, सूरह यूनुस की आयत, कुल अतुनब्बिऊन अल्लाह बिमा ला यअलमु व यअबुदून मिन दुनिल्लाहि मा ला यज़ुर्रुहुम व ला यनफ़उहुम व यक़ूलून हाउलाइ शुफ़ाआउना इंदल्लाह। ये आयत पढ़िए, कुरान ने ये जवाब दिया है कि जो लोग शख्सियात को, बुजुर्गान को वसीला बनाते हैं और दुनिया में कौम नूह से लेकर कौम मुशरिकीन मक्का तक और आज के बरेलवी और जो वसीले बाज मुसलमान हैं उन तक यही शिर्क की बुनियाद है। कौम नूह ने वद, सवा, यगूस, यऊक को अल्लाह नहीं माना था, उनको वसीला मानकर अल्लाह से मांगते थे, उसी को कुरान ने शिर्क कहा। जिस चीज को कुरान ने शिर्क कहा, मुशरिकीन मक्का लात व मनात को अल्लाह नहीं मानते थे, जरिया मानते थे, सिफारिशी मानते थे, वसीला मानते थे। आज बहुत सारे मुसलमान वही अकीदा कुरान हदीस से साबित करने की कोशिश करते हैं जिनको कुरान व हदीस ने, अल्लाह के रसूल ने रद्द किया, मुशरिक कहा जिनको, ये उसको मुसलमान होते हुए कबूल कर रहे हैं। समझने की जरूरत है मेरे भाइयों, इससे बड़ा दीन में, हमारी जिंदगी में कोई दूसरा मसला है ही नहीं। हो सकता है हमारे सुनने वालों में, मर्द और खवातीन में किसी को लग रहा हो कि ये बेमौका बात है या ये बात तो हम सुनते रहते हैं। नहीं, आप जितना भी सुनते हैं कम है। तौहीद की बात, शिर्क से बचने की बात ऐसी है कि अंबियाए कराम ने, अगर कौम के लोगों ने इसे समझा नहीं तो अगला सबक दिया नहीं, यही पढ़ाते रहे। 950 साल तक नूह अलैहिस्सलाम सिर्फ तौहीद की दावत और शिर्क से मना करते रहे। बस सोचिए कितना अहम है। क्या उससे लंबी मुद्दत हम पढ़ सकते हैं? हमको तो उतनी उम्र भी नहीं मिली। तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में इन वसीलों का रद्द है। वसीला, मैं तफसील में ना जाते हुए सिर्फ सरसरी तौर से तज़किरा करूं कि शरीयत इस्लामिया की दलीलों की रोशनी में जो वसीला जायज़ है वो 3 तरीके का है। एक, अल्लाह के नामों का, ऐ अल्लाह तू रहमान और रहीम है, मुझ पर रहम फरमा। ऐ अल्लाह तू गुनाहों को बख्शने वाला गफूर है, मुझको बख्श दे। ये नामों का वसीला अल्लाह का। इसी तरीके से एक वसीला जो जायज़ है, इसकी सबकी दलीलें हैं, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। दूसरा जायज़ वसीला ये है कि आप किसी नेक बंदे जो जिंदा हो उससे दुआ करवाएं। जिंदा आदमी से, मुर्दा से नहीं, उससे दुआ करें कि अल्लाह हमसे दुआ। और इसमें भी बेहतर यह है कि जो मुत्तकी परहेजगार कुरान और हदीस पर अमल करने वाला है। अहले इल्म ने कहा हर कसम, अब आप बिदती से जाके बोलें तो बिदती समझेगा कि मैं बहुत भारी हूं, मैं सही हूं,
जी नहीं, उससे आप नफरत का इजहार कीजिए कि आप बिदती हैं। नेक लोगों से जो हकीकत में नेक है, अहले इल्म अहले फजल है, उनसे गुजारिश करें जिंदा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी हयात तैयबा में दरख्वास्त सहाबा कराम करते थे। आपकी वफात के बाद कभी कोई कब्र पे जाके नहीं बोला कि हमारे लिए दुआ कीजिए या बारिश बरसाइए। वो जो बुखारी वगैरह की रिवायत है, हज़रत अब्बास ने कहा, हज़रत उमर ने कहा कि हम अपने रसूल का वसीला लगाते थे, अब उनके चचा का लगा रहे हैं। ये लोग कुछ हमारे बिदती लोग दलील देते हैं कि देखिए आपका वसीला लगाया, तो आपकी शख्सियत का नहीं लगाया अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की, बल्कि उनकी दुआ का लगाया। अगर शख्सियत का वसीला होता तो आपकी वफात के बाद भी शख्सियत का वसीला लगाया जा सकता था। वफात के बाद आपकी बजाय हज़रत अब्बास चचा का वसीला लगाना इस बात की दलील है कि शख्सियत का नहीं, दुआ का वसीला लगाया जा रहा है। ऐसे और भी 5-7 जवाबात अहले इल्म ने दिए हैं, उसका मौका नहीं है। तो ये दूसरा जायज वसीला है कि नेक सालेह आदमी जो जिंदा है उससे आप दुआ करवाएं। शख्सियत का, जाहो मर्तबे का वसीला नहीं, ये नाजायज है, हराम है। इमाम अबू हनीफा, इमाम अबू यूसुफ, इमाम मोहम्मद, हमारे यहाँ लोग हनफी मसलक के मानने का दावा करते हैं, देवबंदियों के साथ बरेलवी भी, लेकिन इमाम अबू हनीफा और इमाम यूसुफ वगैरह की, अबू यूसुफ की ये बातें नहीं मानते कि ये हराम है शख्सियत का वसीला लगाना, चाहे वो अंबिया और रसूलों की जात ही क्यों ना हो। आप अकीदे की किताबों में उनके ये अक़वाल पढ़ सकते हैं। तीसरी बात, तीसरा जायज़ वसीला क्या है कि आप अपने आमाल सालिहा का वसीला लगाएंगे, नेक अमाल का। जैसे 3 गार वाले फंस गए थे गार में और अपने अपने नेक अमल का वसीला लगाया, थोड़ा थोड़ा दहाना खुला और वो निकलने का रास्ता बन गया। ऐसी और भी, ऐ अल्लाह मैं ईमान लाए रब्बना इन्नना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान अन आमिनू बिरब्बिकुम फआमन्ना। इस आयत में अल्लाह ने सिखाया, कुरान की आयत है, कि अपने ईमान को वसीला लगा के बख्शिश मगफिरत तलब की जा रही है। अहले इल्म ने कहा कि अपने आमाल का वसीला लगाकर आखिरत मांगना ज्यादा बेहतर है। कुछ लोग दुनिया मांगते हैं, जायज तो है लेकिन अफजल बेहतर नहीं है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से मुतालिक ये चंद जरूरी तसरीहात मैंने बयान की। इसमें इबादत का माना, इस्तिआनत का माना और उसका नतीजा इबादत अल्लाह ताला की तरफ फेरी जाए, उसी से मांगा जाए। और मैंने ज़िम्नन जो कुछ इशारे किए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह से की इबादत करते थे, अल्लाह से मांगते थे, और कुरान ने इस मजमून को मुतअद्दिद आयात में बयान किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह की खुसूसियात और अल्लाह तबारक व तआला के बाज़ औसाफ की नफी की कि ऐ नबी इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, आप जिसे चाहे हिदायत नहीं दे सकते। कितनी एक बात, यहाँ जितने लोग बैठे हैं, ये एक दलील दिमाग में रखिए तौहीद की, हमारे जो बरेलवी भाई हैं उनको समझाने के लिए बहुत काम आएगी। कि आप कहते हैं, वो कहते हैं, हमारे यहाँ कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तार कुल थे। शेख, आज पूरा मजमून ना सिमटे तो चलेगा। कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का कुछ हक अदा कर देते हैं हम, पूरी सूरह फातिहा शायद आज भी ना हो सके। तो कुछ लोग कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तार कुल थे। मुख्तार कुल का मतलब क्या कि जो चाहे आप कर सकते थे, आपको सारे इख्तियारात हासिल थे। अब इस से जुड़े हुए उनके जो इंतहाई गंदे, गलत, मुशरिकाना अकीदे हैं, आप उसके इजहार कई शक्लों में देखते हैं। हमारे यहाँ कुछ अशार पढ़े जाते हैं ना, वही जो मुस्तवी अर्शता खुदा बनकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफ़ा बनकर, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का जुज़ कहते हैं, नूर मुजस्सम कहते हैं, हर जगह हाजिर व नाजिर कहते हैं। ये पूरा का पूरा, ये जितने अकीदे हैं, आलिमुल गैब अल्लाह की तरह मानते हैं, ये जितने अकीदे हैं अल्लाह के घर में पूरी जिम्मेदारी के साथ, किसी को बुरा लगे तो बुरा लगे, अंबिया कराम ने की तालीम है, अल्लाह की तालीम है, इसमें कोई मुसालहत, समझौता, मसलहत कोशी नहीं। ये तौहीद और शिर्क का है, हमारे असलाफ ने इसी में गर्दन कटवाई। अल्लाह की तौहीद का ऐलान किया तो लोगों ने दुश्मनी इख्तियार की, कोई परवाह नहीं। इस मामले में अगर जान भी जाती है तो ये खुशनसीबी की बात है, इसमें कोई तामुल नहीं करना चाहिए, झिझक नहीं करेगा। ला तुशरिक बिल्लाह व इन कुतिलता औ हुर्रिकता, अल्लाह के साथ शिर्क ना करो, चाहे कत्ल कर दिया जाए, कर दिए जाओ या जला दिए जाओ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये जो कहते हैं कि आप मुख्तार कुल हैं, कुरान की एक आयत उनके सामने पेश कीजिए। कुरान कहता है इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता। किसके बारे में कहा?
बुखारी वगैरह में बाज़ रिवायतें हैं कि ये अबू तालिब के बारे में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा, जो आपको सच्चा रसूल दिल से तो मानते थे, माना नहीं, कबूल नहीं किया, इकरार नहीं किया, कलमा नहीं पढ़ा। बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, सईद बिन मुसय्यब अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि आखिरी वक्त में अबू जहल, अब्दुल्ला बिन अबी उमैया वगैरह मौजूद थे। अल्लाह के रसूल उनके पास आए और उनसे कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा चचा जान पढ़ लो, अल्लाह के पास मैं हुज्जत पेश करूंगा आपके लिए। तो उन दोनों ने कहा कि बाप दादा का दीन छोड़ दोगे क्या, अब्दुल मुत्तलिब के दीन से हट जाओगे? आपने फिर से कहा, फिर नहीं माना, फिर से कहा, फिर नहीं माना। आखिर में उन्होंने यही कहा कि मुझे कौम की तरफ से ये डर है, आर दिलाएंगे, मुझे शर्म आ रही है कि मैं कलमा पढ़ लूं तो लोग कहेंगे कि बाप दादा के दीन से हट गया, इसलिए कलमा नहीं पढ़ा और इसलिए वो जहन्नम में जाएंगे। अब गौर कीजिए, ये पूरा वाकया दिमाग में रखिए। कुरान की आयत, अल्लाह ताला कह रहा है कि आप जिसे चाहें हिदायत नहीं दे सकते। तौहीद कैसे साबित हो रही है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियारात नहीं है। ये कैसे साबित हो रहा है कि आपने अबू तालिब अपने चचा के बारे में सोचिए, आप दावत देते थे ना सारे सहाबा को, ताबेईन को, यहाँ तक के मुशरिकीन को, अबू जहल और अबू लहब को भी दावत देने की कोशिश की, अपने चचा को अबू तालिब को भी कोशिश की। तो जिंदगी में मुख्तलिफ मौकों पर बार बार कोशिश की, फिर आखिर वक्त में इतनी मेहनत कर रहे हैं कि चचा जान कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लीजिए, अल्लाह के पास हुज्जत पेश करूंगा। इसका मतलब यह कि ला इलाहा इल्लल्लाह आपने नहीं पढ़ा तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, इसके जरिए से कर पाऊंगा, नहीं पढ़ा। और फिर कुरान हदीस ने कहा, कुरान की सूरह तौबा की एक आयत है, मा कान लिन्नबी वल्लज़ीना आमनू अन यस्तगफिरू लिलमुशरिकीन, नबी के लिए और मोमिनों के लिए जायज नहीं है कि मुशरिकीन के लिए मगफिरत की दुआ करें, वलो कानू उली कुर्बा, चाहे वो करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो। मिन बाद मा तबय्यन लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम, ये जाहिर हो जाने के बाद कि वो जहन्नमी है। कितनी बड़ी बात है। शिर्क पर मर गया आदमी तो करीबी रिश्तेदार हो, बाप हो, सगा चचा हो, सगा भाई हो, उसके लिए नबी भी, हम और आप छोड़िए, नबी को भी इजाजत नहीं है कि उसके लिए मगफिरत की दुआ करे। तो कयामत के दिन सिफारिश करेंगे मुशरिक के लिए? दुनिया में दुआ करने से मना कर दिया गया ऐसे लोगों के लिए, अपने चचा अबू तालिब के लिए भी। तो यहां आप पूरे वाक़े को सामने रखिए। बात थोड़ी सी फैल गई, लेकिन दलीलें बयान करने की वजह से आप जब जिससे बात करें उसको ये दलीलें देकर बयान कीजिए। पूछिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मुख्तारे कुल थे, या आपके पास ऐसी शक्ति, पावर, ताकत थी कि आप जिसे चाहे तौफीक दे सकते थे, तो अबू तालिब को मुसलमान क्यों नहीं कर सके? कलमा पढ़ने की तौफीक क्यों नहीं दी? क्यों वो शिर्क पर मर गए? क्यों उनके बारे में कहा कि वो सबसे हल्के दर्जे के जहन्नमी होंगे, जिनके पैरों में आग के अंगारे रखे जाएंगे, जिससे उनकी खोपड़ी की हड्डी खौलेगी, उबलेगी और वो समझेंगे कि सबसे सख्त अजाब वाला मैं हूं, हालांकि वो सबसे हल्के अजाब वाले। वो जहन्नम से निकल नहीं पाएंगे क्योंकि शिर्क पर मरे। शिर्क पर मरने वाला कभी भी जहन्नम से नहीं। आपके सगे चचा, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तारे कुल थे, तो कुरान की ये आयत, ये दलीलें, ये वाकयात, इसका क्या जवाब है आपके पास? हकीकत में वो आप पर गुस्सा हो जाएंगे, नाराज हो जाएंगे, उल्टी सीधी बातें करेंगे, आपको गुस्ताखे रसूल कहने का झूठा इल्जाम देंगे, लेकिन इत्मीनान बख्श जवाब उनके पास नहीं है। अगर ईमान वाला है, अल्लाह की तौफीक मिली तो वो सोचेगा, गौर करेगा और हो सकता है उसका अकीदा दुरुस्त हो जाए। समझा के बोलिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान मजीद में कितने बयानात हैं। अल्लाह ताला ने आपसे खिताब करके कहा, कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला ज़र्रा इल्ला मा शा अल्लाह। आप लोगों से कह दीजिए कि मैं अपने आप के लिए भी नफा और नुकसान का कुछ भी, नफ़अन वला ज़र्रा ये नकरा है, कुछ भी नफा कुछ भी नुकसान का मैं मालिक और इख्तियार नहीं रखता, इल्ला मा शा अल्लाह, सिवाय उतना जितना अल्लाह चाहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितना तौहीद का कितना वाज़ेह ये इरशाद है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन जब हम कह रहे हैं, ये सारा मजमून दिमाग में होना चाहिए कि हम अल्लाह की इबादत, सिर्फ तेरी इबादत करते हैं, सिर्फ तुझसे मदद मांगते हैं। क्यों? इसलिए कि नफ़ा और नुकसान के मालिक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है तो आपके दर्जे का कोई पीर, वली, फकीर कोई हो सकता है? कोई और नबी, कोई और बुजुर्ग, कोई आपके दर्जे के आसपास पहुंच सकता है? जब आपको इख्तियार नहीं है, नफा नुकसान के इख्तियार नहीं है, मालिक नहीं है, तो आपसे कम दर्जे के लोग तो बदर्जा औला इसके मालिक नहीं हो। जब आपको इंसानी तकालीफ पेश आती थी, तो इस बात की दलील है कि आप खुद अल्लाह के एक बंदे हैं, अल्लाह के फैसलों के ताबे हैं।
تو یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ آپ کے اندر قوت و اختیار ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصیات اور خوبیاں صفات آپ کے اندر ہے، نہیں کہا جا سکتا۔ اللہ کہہ رہا ہے، یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ آپ کہہ دیں کہ نہ میں اپنے لیے کسی نفع کا مالک ہوں نہ نقصان کا، سوائے اتنے کے جتنا اللہ چاہے۔ وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ، اگر میں غیب جانتا، لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، تو میں بھلائیاں ہی بھلائیاں خوب کرتا۔ سوچئے تھوڑی دیر کے لیے، اگر آپ کو پتا ہو کہ ابھی میں یہاں سے جاؤں گا تو سامنے سے میرا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، تو آپ اس راستے پہ جائیں گے ہی نہیں، نکلیں گے ہی نہیں۔ اگر آپ کو پتا ہو ایک آدمی کو کہ یہاں بجلی گرنے والی ہے، جو بجلی سے مر گیا گرنے سے، اس کو پہلے سے پتا ہوتا کہ یہاں بجلی گرنے والی ہے، تو کیا وہاں جاتا؟ نہیں جاتا۔ اسی طرح اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے باتوں کا علم ہوتا تو کیا وہ نقصانات آپ سامنا کرتے جو ہوئے؟ کچھ لوگ آئے 4 ہجری میں کہ کچھ صحابہ کو بھیجیے دین سکھانے کے لیے، آپ نے 10 صحابہ کو ساتھ بھیج دیا۔ رجی کے مقام پر لے جا کر 10 صحابہ کرام کو دھوکے سے لوگوں نے قتل کیا، شہید کیا۔ 4 ہجری کا واقعہ۔ اسی سال میں ایک دوسرا واقعہ بیر معونہ کا ہوا، آپ نے 70 صحابہ کرام کو دین سکھانے کے لیے کچھ قبائل کے لیے، اوکل زکوان وغیرہ کے تعلیم کے لیے، تبلیغ کے لیے بھیجا۔ ان 70 صحابہ کو گھیر کر شہید کیا گیا، ان میں سے ایک واپس آئے تھے۔ تو کیا اگر آپ کو پہلے سے معلوم تھا کہ یہ لوگ لے جا کر شہید کر دیں گے اور پھر بھی آپ نے بھیج دیا، تو الزام کیا آپ پر نہیں آتا؟ قرآن کہہ رہا ہے، آپ کہیے کہ اگر مجھے پہلے سے غیب کی بات، مستقبل کی بات معلوم ہوتی تو میں بھلائیاں ہی بھلائیاں کرتا، زیادہ تر بھلائیاں ہی کرتا۔ وما مسنی السوء، اور کوئی تکلیف مصیبت پریشانی مجھے چھوتی بھی نہیں، کوئی تکلیف آتی نہیں، پہلے ہی سے میں بچاؤ کر لیتا کہ پہلے سے معلوم ہے یہ تکلیف ہونے والی۔ یہ اس بات کی دلیل قرآن دے رہا ہے، عقلی طور سے بھی غور کرو کہ اللہ کے رسول ہم کو غیب کا علم نہیں ہے۔ ہاں، وہ غیب معلوم ہے، جتنا غیب اللہ نے بتایا اتنا معلوم ہے، اور جتنا اللہ نے آپ کو بتایا آپ نے امت کو بتا دیا۔ ہم بھی بہت سی غیب کو جانتے ہیں، جیسے جنت ہے یہ غیب ہے، اللہ کی ذات صفات کو ہم مانتے ہیں یہ غیب ہے، برزخ میں عذاب قبر اور نعمت قبر ہوتی ہے یہ غیب ہے، اللہ اور رسول نے بتایا ہم مانتے ہیں، یہ غیب کا علم ہمیں ہو گیا۔ تو جو بتایا اللہ نے وہ غیب جانتے ہیں، جو نہیں بتایا وہ نہیں جانتے۔ ہاں، ان انا الا نذیر و بشیر لقوم یؤمنون، میں تو بس ایمان والوں کے لیے، وہ لوگ جو یقین رکھتے ہیں ان کو ڈرانے والا، بشارت دینے والا ہوں۔ ہاں، اس طرح کی اور بھی قرآن کی متعدد آیات ہیں، یہ ساری کی ساری توحید کی قسمیں اس میں آ جاتی ہیں۔ اور جب بندہ یہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو توحید کی جتنی قسمیں ہیں وہ سب آ گئی۔ اللہ کی عبادت اور الوہیت میں اللہ کی توحید کو اختیار کرنا، اس کے اندر اللہ کی ربوبیت اور اللہ کے اسماء اور صفات کی توحید بھی آ گئی۔ ہم بچوں کو سمجھاتے ہیں، میں کیا اس تفصیل میں جاؤں، جیسے مثال کے طور پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں، ایک دعا کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں کہ اے اللہ میں بہت گنہگار ہوں، تو مجھے معاف کر دے، ایک۔ یا آپ کہتے ہیں کہ اے اللہ مجھے اولاد دے دے، یہ ایک جملہ جو آپ دعا کے طور پر کر رہے ہیں، تو آپ کا دعا کرنا عبادت ہے۔ تو عبادت میں آپ نے اللہ کی عبادت کی، توحید کو اختیار کیا۔ اب توحید عبادت جب آپ نے اختیار کی تو اسی میں ربوبیت اور اسماء و صفات کی توحید کیسے آ رہی ہے؟ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اولاد اللہ تو دے، اس کا مطلب یہ کہ اولاد دینے والا رب صرف اللہ کو مانا آپ نے۔ اگر آپ نے کسی اور سے مانا تو اس کا مطلب یہ کہ اسے دینے والا یا دلانے والا مان رہے ہو، تو اللہ کا شریک بنا رہے ہو ربوبیت میں۔ آپ جب دعا کر رہے ہیں تو آپ یہ یقین رکھتے ہیں کہ سننے والی ذات اللہ کی ہے، سمیع ہے، تو اللہ تعالیٰ کی صفت، نام، سننا اور سننے والا ہونا۔ آپ اللہ سے مانگ رہے ہو تو یہ دل میں یہ خیال اور امید رکھتے ہو کہ اللہ ہماری دعا کو قبول کرتا ہے، یعنی مجیب الدعویٰ ہونے کی صفت اللہ کے اندر ہے، دعا کے سننے کی، دعا کو قبول کرنے کی صلاحیت، قوت، صفت اللہ میں موجود ہے، یہ آپ مان رہے ہیں۔ تو آپ اللہ کی عبادت کا جو بھی کام کرتے ہیں، اس عبادت کے ساتھ ساتھ اس میں اللہ کی ربوبیت اور اسماء اور صفات کا معنی بھی خود بخود آ جاتا ہے۔ اس اعتبار سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت والی توحید پر اگر کسی بندے نے عمل کیا تو ربوبیت اور اسماء اور صفات کی توحید خود بخود آ گئی۔ میں اس درس کے اخیر میں، مطلب اگرچہ آج کا میرا خیال تھا کہ پوری سورۃ الفاتحہ کو سمیٹیں، میں ایاک نعبد و ایاک نستعین کے تحت بعض مفسرین کی تفسیر کو آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں، بہت غور سے سنیے۔ ہاں، علامہ ابن کثیر کہتے ہیں
इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की तशरीह करते हैं कि इबादत लुगत में कहते हैं जिल्लत को, खारी को, आजिजी को, तदल्लुल आजिजी। हाँ, कहा जाता है तरीक़ मुअब्बद इबादत से, हाँ, उस रास्ते को बईरुन मुअब्बद यानी वो रास्ता जिस पर बहुत ज्यादा जो लोग जिसको रौंदे, हाँ, ऐ मुदल्लल। और शरीयत में इबादत कहते हैं वो चीज जो कमाले मोहब्बत और कमाले खुजू और खौफ को अपने अंदर समेटे रहे, यानी अल्लाह तबारक व तआला की जिसकी आप इबादत कर रहे हैं उसकी इंतहाई मोहब्बत इंतहाई खुशू और खुजू के साथ हो। कमाले खुजू मा कमालिल मोहब्बा, कुछ लोगों ने इस तरह तारीफ की कि अल्लाह के सामने आजिजी इख्तियार करना इंतहा दर्जे की इंतहाई मोहब्बत के साथ। आप सेठ किसी जालिम आदमी के सामने, बादशाह के सामने झुकते हैं लेकिन वहां दिल में मोहब्बत नहीं होती, वो इबादत नहीं है। तो झुकना मोहब्बत के साथ और इसमें कमाल हो, वैसी मोहब्बत वैसा झुकाव किसी और की तरफ ना हो, ये इबादत है। और कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने यहाँ मफरूल को मुकद्दम किया, इय्याका को पहले किया जो बाद में होना चाहिए, वकर्ररा और उसको 2 मरतबा कहा, इय्याका नअबुदु व इय्याका, 2 मरतबा इय्याका कहा। हाँ, क्यों? एहतिमाम के लिए, माना की मजबूती के लिए, और हस्र का माना यानी बात को समेटने के, भाई हस्र है सिर्फ तेरी ही, किसी और की नहीं, मुकद्दम किया, इससे हस्र का माना पैदा हुआ। हाँ, ऐ ला नअबुदु इल्ला इय्याका वला नतवक्कलु इल्ला अलैका, कि हम इबादत नहीं करते मगर सिर्फ तेरी, और हम तवक्कुल और भरोसा नहीं करते मगर सिर्फ तुझ पर, सिर्फ तुझी पर भरोसा करते हैं। वहादा हुआ कमालुत ताअति वद्दीन कुल्लुहु यरजु इला हज़ैन। हाँ, कह रहे हैं कि ये इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन ये कमाले इताअत है, अल्लाह ताला की इताअत में पूरे तरीके से अपने आप को दे देना है, और पूरा का पूरा दीन इसी की तरफ पलटता है। ये जो 2 चीजें बयान की है ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हमारे मुसलमान होने का पूरी बुनियाद इसी पर खड़ी है, दीन का पूरा मर्जा और मदारो मदार इसी पर है। हाँ, आप देखिए कि दूसरों की ताकत और कुव्वत, दूसरों की इबादत से बराअत का इजहार कह रहे हैं, ऐसे जैसा कि बाज़ सलफ ने कहा ये पूरा दीन इसी पर लौटता है, इसी की बुनियाद पर खड़ा है, जैसा कि अल्लामा इब्न कसीर कह रहे हैं, जैसा कि बाज़ सलफ ने कहा अल फातिहा तो सिर्रुल कुरान व सिर्रुहा हाज़िहिल कलिमा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि सूरह फातिहा कुरान का भेद है, खुलासा है, और कुरान का खुलासा, सूरह फातिहा का खुलासा, सूरह फातिहा का भेद राज जो है वो ये जुमला है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हाँ, चुनांचे पहला जुमला जो है इय्याका नअबुदु ये शिर्क से बराअत है। जब बंदा ये कहता है इय्याका नअबुदु तो शिर्क से लाताल्लुकी का इजहार कर रहा है, और यही अल्लाह को हमसे मतलूब है, जहन्नम से बचने की बुनियाद है। हाँ, वसानी, और दूसरी बात तबर्रुउ मिनल हौल वल कुव्वा, हाँ, व तफवीज़ इलल्लाहि अज़्ज़ व जल, कि किसी और की ताकत और कुव्वत का से बराअत के किसी अल्लाह के अलावा कोई वैसी ताकत कुव्वत रखता नहीं है, और साथ ही साथ अपने सारे मामलात को अल्लाह के हवाले कर देना। वहादल माना फी गैर आयतिन मिनल कुरान, ये माना कुरान की मुतअद्दिद आयतों में मौजूद है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कहा फ़अबुदहु व तवक्कल अलैहि व मा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, चुनांचे अल्लाह ही की इबादत करो और उसी पर भरोसा कर रखो, और अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे अमाल से गाफिल नहीं है, सब कुछ जानता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान में कहा कुल हुवा रहमानु आमन्ना बिही व अलैहि तवक्कलना, सूरह मुल्क में कहा कि कहो कि वो रहमान है जिस पर हम ईमान लाए और उसी पर भरोसा किया। ईमान लाए ये इबादत का माना आ गया, और उसी पर भरोसा किया वो इय्याका नस्तईन का माना आ गया। फ़अबुदहु व तवक्कल अलैहि में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का माना है। कह रहे हैं कि और कलाम को गैब से मुवाजहा, जो मैंने शुरू में बयान किया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन गैब का सेगा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन खिताब का सेगा, तो गैब से मुखातब का सेगा जो मुवाजहा का सेगा जो बदला, ये वह मुनासिबा, कह रहे हैं ये मुनासिब है, इसलिए कि जब अल्लाह तबारक व तआला की इस तरह से तारीफ की, उसके तमाम अस्माए हुस्ना और उसकी सिफात की, हाँ, तारीफ की, तो गोया अल्लाह ताला से कुर्बत पैदा हो गई, और अल्लाह ताला की जात उसके सामने गोया इल्म में, ईमान में सामने आ गई। इसीलिए तो
خطاب کے سیگے سے پھر سکھایا کہ بندہ یہ کہے ایاک نعبد و ایاک نستعین وفی ھذا دلیل علی ان اول سورت، اس میں دلیل ہے کہ سورت کا جو ابتدائی حصہ ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس کے نفس کریم پر کی ثنا اور ستائش پر مشتمل ہے، یعنی آغاز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف ہے اور یہ تعریف اللہ کی طرف سے بطور خبر ہے اس کے تمام اسماء حسنہ کے ساتھ میں، اور ساتھ ہی ساتھ بندوں کو اس بات کی رہنمائی کی جا رہی ہے کہ وہ اللہ کی انہی الفاظ سے تعریف کریں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کی تعریف کی اور ہم کو سکھایا کہ اللہ کی اس طرح سے تعریف کریں۔ اسی لیے کہہ رہے ہیں علامہ ابن کثیر کہ نماز، کوئی بھی نماز، کسی کی بھی نماز، فرض ہو، سنت ہو، نفل ہو، نماز جنازہ ہو، فرض اور نماز وتر ہو، تہجد ہو، کوئی بھی نماز ہو، کوئی بھی نماز جو ہے وہ صحیح نہیں ہو سکتی سوائے اس کے جو شخص سورہ فاتحہ پڑھے، بغیر سورہ فاتحہ پڑھے ہوئے وہ قادر علیہ، ایسے شخص کے لیے جو سورہ فاتحہ پڑھنے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہے، اگر اس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تو اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی۔ جیسا کہ صحیحین میں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ اس شخص کی نماز ہی نہیں ہوگی جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں فرمایا کہ میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھی آدھی تقسیم کی، یہ روایت پچھلے درس میں ہم بیان کر چکے ہیں۔ ضحاک حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، حضرت ابن عباس ترجمان الامہ مفسر قرآن، وہ ان کی تفسیر نقل کی علامہ ابن کثیر نے کہ حضرت ابن عباس کہتے ہیں ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ حضرت ابن عباس کہتے ہیں اے ایاک نوحد و نخاف و نرجوک یا ربنا، یعنی اے اللہ ہم تجھ کو وحدہ لا شریک، نوحد، تجھ کو اکیلا مانتے ہیں، تیری توحید کو مانتے ہیں، اور صرف تجھ سے ہی ڈرتے ہیں، صرف تجھ سے ہی امید رکھتے ہیں اے پروردگار، تیرے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے، کسی سے امید نہیں رکھتے، تیرے علاوہ تیری طرح کسی کو نہیں مانتے۔ یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ایاک نعبد کی تشریح کی۔ وہ ایاک نستعین کی تشریح کرتے ہیں کہ ہم تیری ہی مدد طلب کرتے ہیں، یعنی علی طاعتک، تیری اطاعت و فرما برداری پر، کہ تو ہی ہمیں توفیق دے کے تیرے دین پر عمل کریں، تیری تشریعت کے ساتھ ہم جو ہے اس پر قائم رہیں۔ وعلی امورنا کلھا، اور اپنی زندگی کے تمام معاملات میں صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ مختصر میں حضرت ابن عباس، صحابہ کرام بھی ایک ایک جملے میں ایک ایک کتاب بیان کرتے تھے۔ وقال قتادہ، اور امام قتادہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کی تشریح کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ تم کو اس بات کا حکم دیتا ہے کہ اپنی عبادت کو اسی کے لیے خالص بناؤ، صرف اللہ کے لیے عبادت کرو۔ وَأَن تَسْتَعِينُوا هُوَ عَلَىٰ أُمُورِكُمْ، اور اپنے تمام معاملات میں صرف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو۔ وَإِنَّمَا قَدَّمَ إِيَّاكَ نَعْبُدُ، اور ایاک نعبد پہلے لایا اور ایاک نستعین کے مقابلے میں، اس لیے کہ عبادت اصل مقصود ہے، اور استعانت اس کا وسیلہ اور ذریعہ ہے۔ دیکھیے کیسے کیسے نکات ہمارے علماء سلف نے بیان کیے، آیت ایک ہی ہے، الگ الگ انداز میں الگ الگ رہنمائیاں، باریکیاں، نقطے بیان کر رہے ہیں کہ ایاک نعبد یہ اصل مقصود عبادت ہے، اس لیے پہلے اس کا ذکر کیا۔ وہ ایاک نستعین مدد مانگی اللہ سے، اس لیے کہ یہ وسیلہ اور ذریعہ، جب اللہ مدد کرے گا تو ہم اس کی عبادت کریں گے، اللہ مدد کرے گا تو شرک سے بچیں گے، اللہ مدد کرے گا تو رمضان کی فضیلتیں سمیٹ پائیں گے، اللہ کی مدد نہیں ہوگی تو اس کی عبادت بھی نہیں کر پائیں گے، تو اس لیے کہ وہ وسیلہ ہے۔ والاہتمام والحزم هو تقدیم ما هو الاہم فالاہم، اور اہتمام اور حزم اس میں ہے کہ جو زیادہ اہم ہے اس کو پہلے ذکر کیا جائے، پھر اس کے بعد والا۔ مجھے شاید یہاں کسی قول میں نہ آ سکے، ایک قول اور بھی ہے بعض مفسرین کا، ایاک نعبد پہلے اس لیے لایا، شاید شیخ سعدی نے کہا پہلے اس لیے لایا کہ اس میں اللہ کا حق ہے، وہ ایاک نستعین اس لیے بعد میں لایا کہ اس میں بندے کی ضرورت کا ذکر ہے، اور اس میں اس بات کا بھی اظہار ہے کہ سارے بندے محتاج ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ غنی ہے، بے نیاز ہے، ساری چیزوں کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ اس میں عبادت کا مقصود صوفیاء کرام جو بیان کرتے ہیں، اس کا رد ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ہم درس کے اخیر میں جن جن لوگوں کا اس سورے میں رد ہوتا ہے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے تھوڑی سی تشریح کریں گے۔ یہاں صوفیہ کا اور بہت سارے اہل بدعت کا اور جتنے لوگ شرک کرتے ہیں ان سب کا رد ہے، اور جو لوگ اللہ کا سے مانگتے ہیں وسیلہ لگا کر، شخصیات کا ناجائز وسیلہ اختیار کرنے والے جتنے لوگ ہیں
हमारे शब्बीर अहमद उस्मानी ने कुरान छप गया था सऊदी अरब से, तो जो दो बुनियादी गलतियों की वजह से उसको फिर से रोक दिया गया, उसमें एक ये थी कि इसी आयत की तफसीर में उन्होंने ये कहा कि अगर कोई शख्स मुस्तकिल दावत दुआ कबूल करने वाला ना समझकर किसी को वसीला समझकर अगर दुआ मांगता है, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला लगाकर, तो ये जायज़ है। मुस्तकिल भी ज़ात समझकर मांगे तो दुरुस्त नहीं। मैं जरा अल्फाज भूल रहा हूँ, लेकिन मफहूम यही है जो मैंने बयान किया। तो ये गोया दरवाज़ा खोला शिर्क का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये तौहीद सिखाने वाला कलमा और तालीम है। इसी तौहीद के जुमले में आपने एक दरवाज़ा खोला शिर्क का कि मुस्तकिल ना समझते हुए अल्लाह से मांग रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला का के जनाब में जरिया समझकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला लगा सकते हैं। यहाँ मैं एक बात और वाज़ेह कर दूं, हाँ, हो सकता है कुछ लोगों को बुरा लगे कि मैं नाम ले रहा हूँ, लेकिन ये निशानदेही करना मकसूद है इस्लाह की बुनियाद पर। जायज़ा ले, अकायदे उलमाए देवबंद में आप ये पढ़ेंगे, देवबंदी उलमा के यहाँ आज की तारीख में, उनके बड़े बड़े किबार उलमा की किताबों में, उनके यहाँ ये अकीदा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का वसीला लगाकर दुआ मांगा जा सकता है। बरेलवी हजरात तमाम बुजुर्गान दीन का वसीला लगाते हैं, ये सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानते हैं। मैं अल्लाह के इस घर में पूरी जिम्मेदारी के साथ ये अमानत अदा करना चाहता हूँ। अगर मेरी ये आवाज़ उन भाइयों तक पहुँचे जो देवबंदी मसलक से जुड़े हुए हैं, तो उनसे ये कहना चाहता हूँ कि उनका जो ये अकीदा है, ये कुरान, हदीस, सहाबा के अकीदे, ताबईन, मुहद्दिसीन के अकीदे, यहाँ तक के इमाम अबू हनीफा और चारों इमामों के अकीदे के खिलाफ है। खुद आपके इमाम अबू हनीफा इसको हराम कहते हैं कि किसी शख्सियत का वसीला लगाकर अल्लाह से दुआ मांगी जाए, चाहे वो शख्सियत अंबिया और रसूलों की ही क्यों ना हो। शरहुल अकीदती तहविया लिब्न अबिल इज़्ज़ हनफी को उठाकर देखिए, किताबुल वसीला अल्लामा इब्न तैमिया की देखिए, और दूसरी अकीदे की किताबें देखिए। तो मैंने अर्ज कर रहा था कि इसमें रद है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में। इसी तरह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में रद है जबरिया और कदरिया का। इनमें से एक गुरोह कहता है बंदे को इख्तियार नहीं है, पूरा इख्तियार अल्लाह को है। एक गुरोह कहता है कि पूरा का पूरा इख्तियार बंदे ही को है, अल्लाह तबारक व तआला नेकी और बुराई में बंदों को जो है मजबूर नहीं करता। कदरिया और जबरिया। इय्याका नअबुदु जब हम कह रहे हैं तो इसका मतलब हम इबादत अल्लाह की करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास इख्तियार है जब तो कर रहे हैं। व इय्याका नस्तईन, हमारे पास, हम फकीर है, मोहताज है, और तू गनी है, इसलिए तुझसे मदद मांग रहे हैं। इसका मतलब बंदा अपनी फकीरी और अल्लाह तबारक व तआला का की तौफीक को मान रहा है। ये जो है जबरिया का रद है। पहला जुमला कदरिया का, दूसरा जबरिया का रद है। खैर, ये हम इसको बाद में देखेंगे। यहाँ एक मुख्तसर सी तफसीर और नजर डाल लें कि अल्लाह तबारक शेख अब्दुल रज़ाक कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन जो कहा कि फीहा अल इखलास वल इबादत वल इस्तिआना, इसमें अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और इस्तिआनत में इखलास इख्तियार करने का बंदे की तरफ से इजहार है कि परवरदिगार, इबादत में, इस्तिआनत में हम तुझको खालिस करते हैं, किसी और को नहीं। चुनांचे उसका ये कौल इय्याका नअबुदु, यानी मैं अपनी इबादत को परवरदिगार तेरे लिए खालिस करता हूँ, इसलिए तेरे अलावा किसी और की इबादत नहीं करता। इबादत की जितनी भी किस्में ज़ाहिरी बातनी है सब सिर्फ तेरे लिए करता हूँ। हाँ, व इय्याका नस्तईन, यानी अपनी इस्तिआनत को तेरे लिए खालिस करता हूँ। हाँ, तेरे अलावा किसी और से मैं मदद नहीं मांगता। हाँ, चुनांचे अल्लाह ताला के कौल इय्याका नअबुदु में शिर्क से बराअत है, और इय्याका नस्तईन में हौल और कुव्वत से बराअत है कि किसी और को ताकत और कुव्वत हो। आगे एक और जुमला कहा उन्होंने कि इय्याका नअबुदु में ला इलाहा इल्लल्लाह को पुख्ता बनाने और उसको साबित करने का माना है, यानी जो ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है वही इय्याका नअबुदु कह रहा है। हाँ, व इय्याका नस्तईन में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा किसी और को ताकत और कुव्वत हासिल नहीं है, उसकी तहकीक है। इय्याका नअबुदु इसमें शिर्क और रियाकारी से आदमी के बंदे के साफ निकलने का माना है, हाँ, रियाकारी से भी। और इय्याका नस्तईन में अपने आप को घमंड और तकब्बुर से बचाने का मफहूम शामिल है। एक आदमी घमंड और तकब्बुर में अपने आप को बड़ा समझता है, हाँ, लेकिन अगर वो ये माना समझ ले कि मैं अल्लाह से ही मदद मांगता हूँ, तो अल्लाह के सामने झुक जाएगा, तकब्बुर इख्तियार नहीं करेगा। और तकब्बुर का माना ये भी एक पूरा मौजू है। जब भी बंदा कुरान और हदीस की किसी बात का इनकार करे तो ये तकब्बुर है, इस्तिकबार है। इब्लीस के बारे में कुरान ने कहा अबा वस्तकबरा, अल्लाह ने कहा सजदा करो, सजदा नहीं किया, इनकार किया। क्यों इनकार किया? अकड़ की वजह से, वस्तकबरा, और अकड़ गया।
تو جتنی بھی قرآن حدیث کی باتوں کو آدمی رد کرتا ہے. مسلم شریف کی ایک حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک شخص سے کہا سیدھے ہاتھ سے داہنے ہاتھ سے کھاؤ. اس نے کہا کہ مجھے طاقت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بد دعا دے دی کہ تجھ کو کبھی طاقت نہ ملے. جو طائف کو والوں کو بد دعا نہیں دی, اس کو دی کیوں؟ اس لیے کہ راوی حدیث کہتے ہیں کہ اس کو تکبر نے, گھمنڈ نے اس اللہ کے رسول کی بات کو ماننے سے روکا تھا. اور جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ لستطعت, تجھے کبھی طاقت نہ ملے, تو مرنے تک وہ اپنا سیدھا ہاتھ اپنے منہ تک نہیں لا سکا. اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھ کو لنچ بنا دیا. تو آپ جب یہ کہیں, اگر اس کے معنی کو سمجھیں, اور تکبر اور انانیت سے آج ہمارے گھروں میں, جماعتوں میں, اجتماعی معاملات میں بہت جھگڑے ہیں. اختلافات ختم نہیں ہوتے. میاں بیوی, بھائی بہن میں جھگڑا ہو گیا, ایک کو منائیے, دوسرا ماننے کو تیار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تکبر ہے. ایاک نستعین کے سبق کو اپنے دل و دماغ میں رگ و پے میں پیوست کر لیں تو تکبر کا علاج ہو جائے گا. ایک آخری تفسیر حضرت سعدی کہتے ہیں, عبد الرحمن بن ناصر السعدی, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم عبادت اور استعانت میں صرف تجھے ہی خاص کرتے ہیں. اس لیے کہ معمول کو مقدم کرنا یہ حصر کا معنی دیتا ہے, اور یہ اس بات ہے کہ مذکورہ جو حکم ہے اس کے بارے میں ہم صرف جس کو خطاب کر رہے ہیں اس کے لیے ثابت کر رہے ہیں, اور دوسرے کے لیے اس کی نفی کر رہے ہیں. یعنی عبادت اللہ کی کرنے کا اس بات کر رہے ہیں, باقی تمام سے انکار کر رہے ہیں. گویا کہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ نعبدو ولا نعبدو غیرک, کہ اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے. تیری تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تیرے علاوہ کسی سے مدد نہیں مانگتے. اور عبادت کو استعانت پر جو مقدم کیا گیا, یہ عام کو خاص پر مقدم کرنے کی باب سے ہے. یعنی ایک عام ہے, ایک خاص ہے. اور اہتمام بتقدیم حق ہی علی حق عبد, جو میں کہہ رہا تھا کہ اللہ کے حق کو مقدم کرنا بندے کے حق کے مقابلے میں. کچھ عبارت کے بعد انہوں نے کہا کہ والقیام بعبادت اللہ والاستعانہ بہ هو الوسیلۃ للسعادۃ الابدیہ والنجات من جمیع الشرور. کہہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو انجام دینا, رمضان غیر رمضان میں صرف اللہ کی عبادت کرنا اور صرف اسی سے مدد مانگنا. یہ آج کے درس کا ہم خلاصہ سمجھ لیں. علامہ سعدی نے جو اس کے جواب میں کہا کہ یہ جو ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم ہر نماز میں پڑھ رہے ہیں سورہ فاتحہ میں, اگر اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھ کر اس کے تقاضے پر ہم اپنی طاقت کے مطابق عمل کر لیں, تو علامہ سعدی کہہ رہے ہیں کہ هو الوسیلۃ للسعادۃ الابدیہ والنجات من جمیع الشرور. یہ ہمیشہ کی سعادت اور تمام قسم کی برائیوں اور شرور سے نجات پانے کی کا وسیلہ ہے. دنیا اور آخرت میں ہر مصیبت سے بچنے کے لیے, ہر آفت, ہر بیماری, ہر وبا, دنیا کی ہو, برزخ اور آخرت کے ہر قسم کے فتنے اور عذاب ہوں, ان سے بچنے کی, ساری چیزوں سے بچنے کی سب سے بڑی بنیاد یہی دو چیزیں ہیں. یہ علامہ سعدی بیان کر رہے ہیں. اب سوچئے کہ یہ دین کا خلاصہ نہیں ہے, سب سے اہم بات نہیں ہے. ہم کتنا بھی ادھر ادھر کی گفتگو کریں, ہماری نجات, ہماری مصیبتوں کا علاج کیا ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کریں. توحید سے زیادہ بابرکت, توحید سے بڑا نیک عمل, توحید سے زیادہ اللہ کو سے قریب کرنے والا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا مستحق بنانے والا, اس کے عذاب سے بچانے والا کوئی دوسرا عمل ہے ہی نہیں. تو یہ علامہ سعدی کہہ رہے ہیں کہ ہمیشہ کی سعادت اور تمام قسم کے شرور اور فتنوں سے بچنے کا ذریعہ یہی ہے کہ بندہ صرف اللہ کی عبادت اور اسی سے استعانت کرے. فلا سبیل الی النجات الا بالقیام بہما. چنانچہ نجات کا کوئی راستہ نہیں ہے سوائے ان دونوں پر عمل کیے بغیر, یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین پر پورا اترے بغیر آپ اور ہم, کوئی بھی دنیا کا کوئی بھی انسان نجات نہیں پا سکتا. کتنی اہم بات ہے, غور کیجئے. وَإِنَّمَا تَكُونُ الْعِبَادَةُ عِبَادَةً إِذَا كَانَتْ مَأْخُوذَةً عَنْ رَسُولِ اللَّهِ. اب ایک اور پوائنٹ کی اہم بات کی جو آخری بات کے طور پر میں عرض کروں گا کہ اب ہم جب اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تو عبادت کیسے ہونا چاہیے؟ ایک تو اس میں اخلاص ہونا چاہیے, ریاکاری نہیں ہونی چاہیے, شرک کی آمیزش ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے. اور دوسری بات کہہ رہے ہیں کہ عبادت اس وقت عبادت کہلائے گی اللہ کے نزدیک جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ماخوذ ہو, اللہ کے رسول سے لی ہوئی ہو. آپ اور ہم اپنے طور سے کیسی بھی عبادت کرنے لگے, ہاں ابھی جیسے رمضان المبارک آ رہا ہے, اس میں کتنی میڈ ان انڈیا چیزیں چلتی ہیں. ہاں سحری کی دعا, کہاں ہے سحری کی دعا؟ نہ قرآن میں, نہ حدیث میں, نہ صحابہ کرام سے. روزہ رکھنے کی دعا,
तरावी की 4 रकात हो गई तो तस्बीह तरावी हमारे यहाँ अहनाफ की मस्जिदों में लगी हुई है हर जगह। कहां से आई कोई हवाला नहीं मिलेगा, मेड इन इंडिया। इफ्तार की दुआ, हाँ एक रिवायत है जो हसन दर्जे की, या बाज लोगों ने ज़ईफ कहा, हाँ अल्लाहुम्मा लका सुम तो आला रिज़्क़ी का अफ्तर, तो पहले तो ये ज़ईफ, इसमें भी इजाफा कर दिया, इस ज़ईफ में भी इजाफा करके मेड इन इंडिया कर दिया, उसमें पता नहीं कौन कौन सा जुमला बढ़ा दिया। अब देखिए ये क्या है, ये दुआएं हैं, इबादत है। अगर आप सुन्नत समझ कर रहे हैं तो ये बिदअत हो जाएगी, दीन में इजाफा हो जाएगा। 8 रकात तरावी है, 20 कर दिया। कहते हैं कि नफल समझकर, कुछ लोगों ने कहा बढ़ा दे, ठीक है, नफल समझकर अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप कभी 12 पढ़िए, कभी 16 पढ़िए, कभी 18, कभी 22, कभी 24, कभी 40, कोई फर्क नहीं पड़ता। नवाफिल की तादाद के सिलसिले में अहले इल्म का एक तबका ये कहता है कि इसकी इजाजत है, लेकिन आपने फिक्स कर दिया कि 20 ही पढ़ेंगे, तो जो कुरान और हदीस ने फिक्स नहीं किया, मुतय्यन नहीं किया, अगर आप मुतय्यन कर रहे हैं तो यही बिदअत है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर नहीं है। अगर कोई नेक से नेक अमल आपने किया लेकिन वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ है तो वो बिदअत है। चाहे आप उसमें सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ही क्यों ना कह रहे हो, चाहे आप उसमें नमाज पढ़ रहे हो 15 शाबान की रात में, चाहे आप कुरान पढ़ रहे हो बिदअती तौर पर, इज्तिमाई आवाजें बुलंद करके जिक्र कर रहे हो, तो उसमें आपका अमल अच्छा है सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन तरीका गलत है, इसलिए अल्लाह ताला रद्द कर देगा। मन आमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्द। इस पर कितनी दलील है? तो अल्लामा सादी ने कहा कि इबादत उसी वक्त अल्लाह के नजदीक इबादत होगी जब वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ली हुई होगी और उससे अल्लाह की जात मकसूद होगी, यानी इखलास होगा। फबिहादैनिल अमरैन तकूनु इबादतन, क्या कह रहे हैं, इसी इन दोनों चीजों के मजमुए से इबादत होती है। वल इस्तिआनतु बादल इबादा मा दुखूलिहा फीहा, और इस्तिआनत का तस्करा करना इबादत में दाखिल। हम जब कह रहे हैं अल्लाह तुझसे मदद मांग रहे हैं तो ये भी इबादत है। फिर अल्लाह ने तेरी ही इबादत करते हैं करने कहने के बाद ये क्यों सिखाया कि तुझसे मदद मांगते हैं, जबकि तुझसे मदद मांगते हैं तेरी ही इबादत करने है में आ गया। तो ये कहा कि इसको इसलिए जिक्र किया इबादत के बाद, इसलिए कि बंदा अपनी इबादत में भी अल्लाह तबारक व तआला की इस्तिआनत का मोहताज है। अब रमजानुल मुबारक आ रहा है तो अभी हमने जुमा के खुतबे में सुना उसकी क्या क्या तैयारी करनी है। उसकी एक तैयारी ये भी है जो सबसे अहम है कि हम अल्लाह से ये दुआ करें कि परवरदिगार इस रमजान को, या जो रमजान तूने हमको दिया है, इसको हमारे लिए वाकई वैसा बाबरकत और मुफीद बना दे जो फजीलतें तूने इसमें रखी हैं, जो इनामात तू इसमें अपने मोमिन बंदों को, नेक बंदों को बांटता है, उसका मुझे मुस्तहिक बना दे, अपनी मगफिरत, जहन्नम से आजादी और दूसरी चीजों के साथ। इन तमाम चीजों में वो रमजान की इबादतें हों, रोजमर्रा की नमाजें हों और दूसरे नेक आमाल हों, अपने ताल्लुकात हों, अल्लाह के हुकूक और बंदों के हुकूक की अदायगी हो, वालिदैन का हक अदा करना हो, गरीबों, फुकरा, मोहताज, यतीमों, बेवाओं का हक अदा करना हो, बीवी को शौहर का, शौहर को बीवी का हक अदा करना हो, इन तमाम चीजों की तौफीक अल्लाह की मदद के बगैर नहीं हो सकती। आदमी इन चीजों को नहीं कर सकता जब तक अल्लाह की मदद ना मिले। इसीलिए शेख सादी ने कहा कि बंदा इसका ज्यादा मोहताज और जरूरतमंद है, इसलिए इय्याका नअबुदु के साथ साथ ये भी सिखाया कि आप इय्याका नस्तईन कहें। वो जो इय्याका नअबुदु पर अमल करना है वो भी अल्लाह की मदद के बगैर मुमकिन नहीं है, कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने मदद नहीं की तो अल्लाह तबारक व तआला की जो के अवामिर पर, उसके अहकामात पर अमल करना बंदा चाहता है और अल्लाह ने मुतालबा किया है, जिन चीजों से अल्लाह ने मना किया है उससे बंदा रुकना चाहता है, तो ये नहीं कर सकता मगर उसी वक्त जब अल्लाह तबारक व तआला जो है की तौफीक मिले। इसलिए इय्याका नस्तईन जरूरी है। बात को खत्म करने से पहले इस आयत के ज़िम्न में कुछ और नताइज हैं, उनका ना तस्करा करते हुए सिर्फ इतना कहूं कि आप देखिए कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के तहत में आप देखें कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला की इताअत और फरमाबरदारी में जितना ज्यादा बुलंदी पर जाता है उतना ज्यादा उसका दर्जा और कमाल बढ़ता जाता है। चुनांचे बंदों में सबसे ज्यादा शरफ वाला, सबसे ज्यादा ऊंचे दर्जे वाला बंदा वो है जो अल्लाह तबारक व तआला की सबसे ज्यादा इताअत व बंदगी करने वाला है। यही वजह है कि हम देखते हैं अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की सबसे ज्यादा इबादत करने वाले थे। हाँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कुरान ने कहा कानितन लिल्लाह, अल्लाह के कुनूत करने वाले। इताअत और कुनूत का फर्क बताते हुए अहले इल्म ने
نے بیان کیا کہ طاعت یہ ہے کہ آدمی کبھی اطاعت کرتا ہے کبھی نافرمانی کرتا ہے، لیکن قنوت یہ ہے کہ مسلسل اللہ کی فرما برداری کرتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام قانتا للہ تھے، ہمیشہ اطاعت کرنے والے۔ داؤد علیہ السلام بہت عبادت کرتے تھے، اور آپ کا روزہ سب سے مشہور ہے صوم داؤدی، ایک دن روزہ ایک دن افطار۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ خوب نماز پڑھتے تھے، خوب روزہ رکھتے تھے، یہاں تک کہ صوم وصال رکھتے تھے جو آپ کی خصوصیات تھی۔ اللہ کے راستے میں خوب خرچ کرنے والے تھے، اپنے گھر میں مال دولت کو ذخیرہ کر کے رکھتے ہی نہیں تھے۔ اسی طریقے سے خوب قربانیاں کرنے والے تھے، خوب صدقہ و خیرات کرنے والے، لوگوں کے معاملات کو حل کرنے والے۔ جتنی نیکیاں آپ نے بتائیں اس میں سب سے بڑھ چڑھ کر آپ بندگی کرنے والے تھے، اور آپ نے اپنی بندگی اور تواضع کا موقع موقع سے اظہار بھی کیا۔ علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ جو شخص بھی اپنے دل کو مخلوقین سے جوڑے گا کہ وہ مخلوق اس کی مدد کریں، وہ اس کو روزی دے، اور ان کے سامنے جو ہے وہ اپنے آپ کو جھکائے گا، تو اس کے اندر اسی کے مقدار میں جتنا لوگوں کے سامنے جھکتا ہے اتنی اس کی بندگی کا تصور پیدا ہوگا۔ تو یہ لوگوں کا کے سامنے جھکنے کی بجائے انبیاء کرام علیہ السلام کا اسوہ دیکھیے کہ یہ انبیاء بھی اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ تو ہمیں وہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے بہترین بندوں نے کیا۔ اس سلسلے کی بعض باتیں اور نتائج سورہ فاتحہ کے جو ہم خلاصے کے طور پر نتائج اخذ کریں گے آخر میں انشاءاللہ، ایک درس اور اس کا ہوگا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے کہنے کے بعد بندہ جب عبادت و استعانت کو خاص اللہ کے لیے کہہ دیا، اپنی توحید اور عقیدے کو اللہ سے جوڑا، اپنے تعلق کو اللہ سے درست کر لیا، تو اب اس نے سوال کیا، اللہ نے سکھایا۔ اور یہ اس سورے کا سمجھ لیجئے کہ اپنے بندگی کے اظہار کے بعد سب سے اہم بات کہنے کے بعد حاصل ہے کہ بندہ اللہ سے اب مطالبہ کر رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بہت اہم معنی ہے، اس میں بہت سارے امور داخل ہیں، تمام قسم کے بدعت اور اہل بدعت، صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے جتنے راستے ہیں، ہاں اب وہ بدعات کے راستے ہوں، انکار حدیث کا راستہ ہو، تصوف کا راستہ ہو، ہاں شرک کا راستہ ہو، کفر کا راستہ ہو، نفاق کا راستہ ہو، ہاں اللہ کے نبی اور صحابہ، انبیاء، صدیقین، صالحین سے ہٹ کر جو بھی راستے ہیں ان سب کا راستے کا رد ہے، مغضوب علیہم ولا الضالین کا رد ہے، انعام یافتہ لوگوں کا تذکرہ ہے۔ اس راستے کو بندہ اللہ سے مانگ رہا ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد مانگتے ہیں، تو اب تو مدد کرتے ہوئے مجھے سیدھا راستے کی ہدایت دے، اس کی توفیق دے، اسے اختیار کرنے کی قوت دے۔ کون سا سیدھا راستہ اس کی تعین کی گئی ہے۔ یہ ہمارے اور آپ کے لیے سب سے اہم دعا ہے۔ ہم اللہ سے جو مانگتے ہیں نا دنیا میں، ان میں سب سے اہم دعا ہے۔ اسی لیے تو علامہ ابن تیمیہ نے کہا کہ ہر نماز میں یہ دعا مانگنی ہم کو سکھائی گئی ہے، اور یہ دعا بندے کے لیے مستقل ضرورت ہے، اس لیے کہ ہدایت سے ہٹانے والا سامان اور اسباب ہمارے گرد و پیش میں ہر جگہ موجود ہیں، ہم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ انسانوں کے شیاطین اور جنوں کے شیاطین قدم قدم پر ہم کو راہ راست سے ہٹانے کے لیے قدم قدم پر لگے ہوئے ہیں، گمراہ کرتے ہیں، بدعات کی طرف بلاتے ہیں، خرافات کی طرف بلاتے ہیں، شرکیات کی طرف بلاتے ہیں، دین کے نام پر دین سے الگ باتوں کی طرف بلاتے ہیں۔ لہذا ایک بندے کو ہر روز یہ دعا کی ضرورت ہے کہ پروردگار سیدھے راستے پر ہم کو چلا، اس پر قائم رکھ، استقامت دے۔ اہدنا الصراط المستقیم کی دعا کی ضرورت بندے کو مستقل ہے، اسی لیے اللہ نے مستقل ہر روز ہر نماز کی ہر رکعت میں یہ دعا سکھائی۔ انشاءاللہ ہم آئندہ اس کی کچھ تفصیل جانیں گے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں صحیح دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس پر عمل کی توفیق دے، اور اس کے ذریعے سے، اس کی برکت سے دنیا میں بھی ہم کو محفوظ رکھے ہر قسم کے فتنے عذاب سے، اور آخرت میں بھی ہم کو جو ہے کامیابیوں سے نوازے۔ دنیا کے آج بہت سارے مسائل ہمارے سامنے ہمارا پیچھا کر رہے ہیں، پروردگار ان مسائل سے صحیح ایمانی طریقے سے مقابلہ کرنے کی ہم کو توفیق اور قوت دے، اور اپنی حفاظت و امان میں رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔